अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेजबान और मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद शुएब। गुड मॉर्निंग। स्पेलिंग सही थे? सही थे। मेरे वाले के क्या खराब हो जाते हैं? आप हमेशा अपना गुड मॉर्निंग अलहदा से करते हैं। मेरा गुड मॉर्निंग मेरी मर्जी। नॉट अ बैड आइडिया। बैड आइडिया। कहाँ का वीजा लगवाऊं आज आपका? लंदन का या अमेरिका का? नहीं, आज मैं जाना चाहती हूँ न्यूयॉर्क। ओके, आप जाना चाहती हैं लेकिन आप नहीं जा रही, आप इधर ही बैठे हैं। लेकिन जो पहुंचे हम उनकी बात करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब लंदन से अब अमेरिका पहुंच गए हैं। यूएन जनरल असम्बली से 77वें इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। तो ये है आज की सबसे पहली और बड़ी खबर। अच्छा, अब उधर होगा क्या वो मैं बता दूं? अच्छा, कुछ तो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें ज़ाहिर है। यूएन जनरल असम्बली के जो इजलास होगा उसमें वज़ीर-ए-आज़म का कलीदी खिताब होगा, जिसमें कश्मीर के बारे में जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है एक दफ़ा फिर से उसको दोहराया जाएगा। अहम मुल्की मामलात पे बात होगी, ग्लोबली हमें जो चैलेंजेस दरपेश हैं और इसके अलावा जो हमारे इस वक्त खित्ते में जो चीज़ें चल रही हैं उनके बारे में भी उनके खिताब में आज जिक्र होगा, इंक्लूडिंग दैट ग्लोबल फूड सिक्योरिटी। एग्जैक्टली। और इसके अलावा आपको पता है कि ग्लोबल फूड सिक्योरिटी से रिलेटेड जो समिट है उसमें अलहदा से भी शिरकत करेंगे और जो उनकी तकरीर है अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर उसमें भी जिक्र होगा जो हमें फूड सिक्योरिटी से रिलेटेड चैलेंजेस दरपेश हैं। इसके अलावा अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल जो इस्तकबालिया दे रहे हैं उसमें शिरकत कर रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म। फ्रांस के सदर से मुलाकात होने वाली है, ऑस्ट्रिया के चांसलर से मुलाकात होने वाली है। इसके अलावा यूरोपीय यूनियन के सदर से वज़ीर-ए-आज़म की मुलाकात होने वाली है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली के सदर से वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुलाकात होगी। इसके अलावा IMF की MD से मुलाकात होगी, वर्ल्ड बैंक के सदर से मुलाकात होगी, तुर्किया के सदर से मुलाकात होगी, ईरान के सदर, फिनलैंड के सदर और इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स से मुलाकात होगी और हमारी प्यारी सी पाकिस्तानी मलाला यूसुफजई से भी उनकी मुलाकात होगी और इसके अलावा मलेशिया के हम मनसब से भी मतलब वज़ीर-ए-आज़म से भी मुलाकात करेंगे। ये तो मुलाकातों की बात आपने की है, लेकिन हम आपको लेकर चलते हैं जरा न्यूयॉर्क में यूएन के सेक्रेटेरिएट की लॉबी में। और यहाँ ले जाना इसलिए भी ज़रूरी है चूँकि पाकिस्तान के वजारत इत्तलात की तरफ से बड़ा ज़बरदस्त एक इनिशिएटिव लिया गया है कि वहाँ की में जो सैलाब ज़दगान है उनकी नुमाइंदगी की गई है और वहाँ पर तस्वीरी नुमाइश का इनेकाद किया गया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगज़ेब साहिबा की हिदायत पर किया गया है। और जो मौसमी तब्दीली के पेश नज़र पाकिस्तान में इस वक्त हालात हैं, जो सैलाब मुतासरीन हैं, जो इलाके मुतासर हुए हैं, उनकी नुमाइंदगी वहाँ की जा रही है ताकि जो वहाँ पर पहुँचे, जिस मुल्क से भी वफ्द वहाँ पर आएगा, वो देख पाए ज़रा कि पाकिस्तान में इस वक्त हालात क्या हैं। तो ये मैंने कहा क्विक एक अपडेट आपको ये भी शेयर कर दें। अब ज़रा इस पर ओवरऑल बात करते हैं। जो हम बात करें ना कि यूएन के जनरल असम्बली, कलीदी खिताब, ग्लोबल फूड सिक्योरिटी एंड ऑल द चैलेंजेस, इस पर बात होनी है। इस पर बात करने के लिए सीनियर सहाफ़ी नसीम सिद्दीकी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? गुड मॉर्निंग, मैं बिल्कुल ठीक हूँ सलमा, आप और ठीक हैं आप? अच्छा, आवाज ठीक से, आवाज थोड़ी सी कम है, अगर बढ़ जाएगी तो हम आपको अच्छे से सुन पाएंगे। आपने इससे पहले यूएन जनरल असेंबली को भी कवर किया है, OIC को भी, मुख्तलिफ इस तरह के इवेंट्स को कवर करते रहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म का इस अक़वाम मुत्तहिदा का जो अभी सेशन होने वाला है जनरल असेंबली का, उसमें वज़ीर-ए-आज़म का जो खिताब होगा और जो अहम मुलाकातें हो रही हैं, सबसे पहले तो बताइएगा ये इंपॉर्टेंट कितना है? अब आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी आवाज़ आ रही है सर। जी बिल्कुल। हमेशा जब भी यूएन का इजलास होता है ये बहुत अहम होता है। दुनिया भर के ममालिक से सदूर और वज़ीर-ए-आज़म इसमें शिरकत के लिए आए हुए होते हैं और दुनिया के जितने मसाइल चल रहे होते हैं उनके ऊपर वहाँ पे गुफ्तगू करने का मौका मिलता है। यूएन के इजलास से आपको खिताब करने का मौका भी मिलता है। पाकिस्तान के जितने भी साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने वहाँ पे शिरकत की है उनका खिताब भी होता है वहाँ पे, और वो जो भी मसाइल होते हैं वहाँ पे उनको उजागर किया जाता है। इस वक्त जिस तरह पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला क्लाइमेट चेंज का है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में सैलाब आया हुआ है और बहुत तबाहकारियाँ मची हुई हैं, तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ इस वक्त वहाँ पे मौजूद हैं और जब वो जनरल असेंबली के इजलास से 23 सितंबर को खिताब करेंगे तो वो पाकिस्तान के जो मसाइल हैं वो दुनिया के सामने रखेंगे कि पाकिस्तान जो दुनिया की हेल्प कर सकता है या हेल्प करता है वो भी करता है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान को हेल्प की ज़रूरत है। तो ये एक बहुत अच्छा फोरम होता है जहाँ पे हर टॉपिक पे आप बात कर सकते हैं और साइड लाइन्स में आपके दूसरे ममालिक के वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा सबसे मुलाकात भी होती है। तो एक ही बड़ा अच्छा डेलीगेशन वहाँ पे गए होते हैं, आपस में इनके व्यूज़ एक्सचेंज हो रहे होते हैं। ये बड़ा अच्छा माहौल वहाँ पे बना हुआ होता है। दुनिया के तमाम ममालिक से तकरीबन लोग वहाँ पे आए होते हैं। जी बिल्कुल। नसीम साहब एक बात और भी जानना चाहेंगे, 21 सितंबर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब जो अमरीकी सदर जो बाइडन की जानिब से दिए गए शाही में शिरकत करेंगे, ज़ाहिर और वज़ीर-ए-आज़म भी होंगे, सरबराहान मुमलिकत भी होंगे, लेकिन बहरहाल फिर भी कितनी सिग्निफिकेंस इसकी है?
देखिए बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ट्रंप इंतजामिया के बाद से अभी तक पाकिस्तान का किसी भी सिलसिले में जो बाइडेन से राब्ता नहीं हो सका था या मुलाकात नहीं हो सकी थी। तो ये बहुत अच्छा होगा कि जब से जो बाइडेन ने अमरीकी सदारत संभाली, उसके बाद पाकिस्तान के पहले वजीर आजम होंगे शहबाज शरीफ साहब, जो उनसे मुलाकात करेंगे। और अमरीका दुनिया में और खित्ते में एक बड़ा अहम मुल्क है, जिसके साथ हमारे बहुत ज़्यादा डिफेंस के मुआहदे भी होते हैं, इसके अलावा और भी ज़्यादा मामला होते हैं। जब ये मुलाकात होगी तो उससे काफ़ी हद तक बर्फ़ पिघलेगी, और जो पिछले दिनों में देखा जा रहा था कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात कुछ कशीदा नज़र आ रहे थे, वो बेहतरी की तरफ जाएंगे। और जब अमेरिका के साथ ताल्लुकात बेहतरी की तरफ जाएंगे तो पाकिस्तान में भी बेहतरी आएगी। जी सही। अच्छा नसीम सिद्दीकी साहब, एक तो ये दौरा और ये मुलाकातें बड़ी अहम है। इससे पहले एससीओ में वज़ीर आज़म ने जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है मुख्तलिफ मामलात पे वो दुनिया के सामने रखा, और फिर साइड लाइन में हम देख रहे हैं कि वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की भी बड़ी अहम मुलाकातें मुख्तलिफ ममालिक के वज़ीर ख़ारजा से हो रही हैं। कितनी इंपॉर्टेंट हैं ये मुलाकातें ख़ारजा ताल्लुकात के लिए? कितनी नई जहतें हमारे सामने खुलने जा रही हैं, और आइंदा आने वाले दिनों में स्पेसिफिकली इस कॉन्फ्रेंस के असरात क्या होंगे? देखिए सलमा, ये जो हमारे वजारत खारजा के मामलात होते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि आपके दुनिया के साथ जो ताल्लुकात डेवलप हो रहे होते हैं वो वजारत खारजा की वजह से ही हो रहे होते हैं। और पाकिस्तान एक खित्ते में बहुत अहम मुल्क है, और जिस तरह आपको पता है कि हमारे हमसाए में अफगानिस्तान मौजूद है, जहाँ पे 20 साल तक तकरीबन नेटो फोर्सेज और अमेरिका वहाँ पे रहा है। तो उसके बाद अब जब वो जगह खाली हो रही है, वहाँ पे अमन की इस वक्त बड़ी सख्त ज़रूरत है, और पाकिस्तान उसमें बहुत अहम रोल जो है वो प्ले करता है। तो डेफिनेटली हमारे वजारत खारजा की तरफ से, जैसे वजीर खारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब वहाँ पे मौजूद हैं, वो इन मामलात पर भी बात करेंगे कि पाकिस्तान खित्ते में क्या जो है इनकी मदद कर सकता है। क्योंकि अगर खित्ते में अमन रहेगा तो तमाम ममालिक के लिए, दुनिया के लिए, अब ये ग्लोबल विलेज बन गया, दुनिया बहुत छोटी सी है, तो उसमें अमन जो है वो बहुत ज़रूरी है। कोविड के बाद से जो मुआशी हालात दुनिया के तबाह हुए हैं, उनको बेहतर करने का मौका मिलेगा। तो वो साइड लाइन्स पे जो जो मुलाकातें होंगी, एक जगह ही आप मौजूद होते हैं, मुख्तलिफ ममालिक के वज़ीर ख़ारजा भी आए हुए होते हैं, आपकी सबसे मुलाकात होगी, तो ये एक बहुत अच्छा जेस्चर भी होगा और पाकिस्तान के लिए सूदमंद भी साबित होगा। जी। और नसीम साहब, ज़ुहराना हो या इशाइया हो, लेकिन ये जो मुलाकात जिसका हम पहले भी हवाला दे रहे थे बड़ी अहम होती हैं। और चूँकि मैंने पहले 21 तारीख की बात की, दोबारा उसी पर एक सवाल करना चाहूँगा कि ज़ुहराना भी दिया जाएगा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की तरफ से तुर्की के सदर और उनकी अहलिया के एज़ाज़ में, इसकी कितनी सिग्निफिकेंस है? देखिए, ये जो वहाँ पे ज़ोराने दिए जाते हैं या इशाइये दिए जाते हैं, यही होता है कि आपस में मुलाकातें होती हैं। वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा आपको मौका मिलता है दूसरे ममालिक के सदूर या वज़राए आज़म से मिलने का, और वहाँ पे आपकी एक बड़ी अच्छी जेस्चर होता है, बड़ा अच्छा उनके साथ ताल्लुकात डेवलप होते हैं, और आप मुस्तकबिल के लिए उनके साथ कुछ ना कुछ गुफ्तो शनीद करते हैं, कुछ तिजारत करते हैं, कारोबार करते हैं, इस तरह की बातें होती हैं। और फिर डेफिनेटली उन उन ममालिक से आपको जो है वो इन्विटेशन आते हैं, या आप दूसरे ममालिक के सदूर या वज़राए आज़म को अपने मुल्क में बुलाते हैं। तो ये एक बड़ा एक नॉर्मल किस्म का वहाँ पे सारा मामला होता है ज़ोरानों का या शाइयों का। लेकिन असल मकसद उसका यही होता है कि मेल मुलाकात होती रहे, गुफ्तो शनीद होती रहे, अपने अपने ममालिक के मसाइल डिस्कस कर सकते हैं, और उनको हल करने के जो है वो मामलात वहाँ पे तय होते हैं। जी। अच्छा नसीम सिद्दीकी साहब, मुलाकातों का जिक्र हो रहा है तो आईएमएफ के सदर के साथ और इसके अलावा वर्ल्ड बैंक के नुमाइंदों के साथ मुलाकातें करना ये कितना इंपॉर्टेंट है? और अभी मुल्क की हालिया सूरत हाल को देखते हुए क्या आने वाले वक्त में ये मुलाकातें सूदमंद साबित हो सकती हैं? क्या इसका कुछ ऐसा आउटकम हमारे सामने आ सकता है? जिस तरह जब एंटोनियो गुतेरेस पाकिस्तान आए तो उन्होंने भी कहा था कि वो अपील करेंगे कि पाकिस्तान के जो कर्जे हैं उनकी शराइत में कुछ नरमी बरती जाए, क्योंकि ज़ाहिर है पाकिस्तान पर इस वक्त बहुत मुश्किल वक्त है। देखिए सलमा, ये सबसे इम्पोर्टेंट मीटिंग होगी मेरे ख्याल से, क्योंकि पाकिस्तान जिस मुआशी बहरान से गुजर रहा था, और जिस तरह पिछले दिनों आईएमएफ की शराइत हमारे ऊपर लगाई जा रही थी, उसके बाद जब जनरल सेक्रेटरी यूएन यहाँ पे आए हैं और उन्होंने सारे मामलात को देखे हैं, तो वो भी हमारी एक गारंटी भी दे सकते हैं और आई विटनेस भी हैं। और जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की उनसे मुलाकात होगी आईएमएफ के सदूर से और वर्ल्ड बैंक से, तो वो अपने जो तमाम मामलात हैं उनको बता सकते हैं और उनको कॉन्फिडेंस दे सकते हैं कि हम पाकिस्तान को आगे लेके जाना चाहते हैं। आपके साथ जो भी शराइत हमारी तय हुई हैं, हम उस पे ऊपर पूरा उतरेंगे, लेकिन पाकिस्तान को इस वक्त मदद की ज़रूरत है, और पाकिस्तान को अगर इस वक्त कोई रिलीफ मिल सके तो उससे बहुत बेहतरी आ जाएगी। तो मेरे ख्याल से वज़ीर आज़म इस बात का ज़रूर आदा वहाँ पे करेंगे कि पाकिस्तान के जो इस वक्त मरूजी हालात जा रहे हैं उसमें पाकिस्तान को रिबेट्स दी जाए, ज़्यादा सख्तियाँ ना की जाए, ताकि आवाम को भी रिलीफ मिले, और जो तकरीबन 3 करोड़ से ज़्यादा सैलाब ज़दगान हैं उनकी भी मदद जो है वो बेहतर तरीके से हो सके। जी।
ٹھیک، بہت شکریہ نسیم صدیقی صاحب ساتھ موجود تھے اور ہم سے گفتگو کر رہے تھے، تجزیہ آپ نے دے رہے تھے. ناظرین بڑھتے ہیں آگے، کچھ دیگر خبریں وہ شامل کرتے ہیں. ایک سیگمنٹ ہمارا ہوتا ہے سچ کا پاکستان، چونکہ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ فیک نیوز آ جاتی ہے یا کچھ ایسی خبریں سامنے آتی ہیں جس پر کسی اور طرح سے پھر چیزیں سامنے آ رہی ہوتی ہیں. تو ایک خبر آئی، اس کی وضاحت آئی ہے پاور ڈویژن کی طرف سے، منسٹری آف انرجی کی طرف سے. آپ سے شیئر کر لیتے ہیں کہ جو نیٹ میٹرنگ نظام ہے اور جو قیمت ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی جا رہی. نیٹ میٹرنگ کے حوالے سے پھیلائی جانے والی خبر میں کوئی صداقت نہیں ہے، کوئی حقیقت نہیں ہے اور پاور ڈویژن نے اس سے متعلق وضاحت جاری کی. اس وقت ہم آپ کو ساتھ اسکرین پر دکھا بھی رہے ہیں جو ٹویٹ کیا گیا ہے پاور ڈویژن کی جانب سے. اور اس بیان کے مطابق جو گھریلو سولر یونٹ ہے اگر آف پیک بجلی یونٹ سے کم ہوں تو بل سے مکمل آزاد ہوں گے، اور اگر سولر یونٹ بجلی آف پیک یونٹ سے زیادہ ہوں گے تو قیمت خرید موجودہ سطح پر برقرار رہے گی. یہ وضاحت آنی بڑی ضروری تھی چونکہ اس سے متعلق کچھ ایسی خبریں سامنے آئیں کہ لوگ کنفیوز بھی ہو رہے تھے کہ اچھا شاید اس میں جو ہے وہ ہمیں ریٹ ریوائز ہو جائے گا. جیسے میں ابھی تک کنفیوز ہوں، مجھے واقعی سمجھ نہیں آ رہی مسئلہ کیا تھا. تھوڑی بات ہے لیکن ٹھیک ہے، وہ لوگ جو غلط خبریں پھیلا رہے تھے ان کی تصحیح ہو گئی ہے. لیکن جو ہم روز کہتے ہیں کہ بھئی غلط خبروں کی طرف نہ جائیں، فیک نیوز کی ہم بات کریں. بہت ساری فیک نیوز ایسی آ رہی جو کووڈ ویکسین سے متعلق، بالکل، لیکن ابھی چونکہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ چھوٹے بچوں کو بھی کووڈ ویکسین لگے گی تو کل اس مہم کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے. اس کے لیے ایک ایونٹ بھی رکھا گیا تھا. ہماری ٹیم ممبر ماریا نواز نے اس کو کور کیے، ذرا رپورٹ دیکھ لیتے ہیں. بالکل دیکھتے ہیں جی کہ وہاں پہ کیا حالات تھے، کس طرح سے بچے آئے تھے اور ٹیکے لگوا رہے تھے. کورونا کے خلاف جنگ جاری، بڑوں کے بعد بچوں کو محفوظ بنانے کے لیے کورونا ویکسین مہم کا آغاز کر دیا گیا. 5 سال سے 11 سال تک کی عمر کے بچوں کو ویکسین لگانے کا آغاز کر دیا گیا. ابھی ہم موجود ہیں F9 پارک میں، آئیے دیکھتے ہیں کیا صورتحال ہے. آپ کے پاس کتنی ڈوزز آئی ہیں اور آپ کتنے دنوں میں یہ ہدف اپنا کمپلیٹ کریں گے؟ دیکھیے جو ٹوٹل پہلی جو اپروول ہے اس وقت وہ 64 ملین ڈوزز کا ہے، لیکن ابھی جو ہیں 16 ملین ہمیں ملیں گی، جس میں سے 8 ملین آ چکی ہیں. جو اس کا مطلب 8 ملین بچوں کو ہم اس کیمپین کے دوران ہم نے عندیہ کیا ہے بڑے شہروں میں کہ ہم اس کو کمپلیٹ کریں گے 8 ملین بچوں کو، اور پھر جیسے جیسے آتی جائیں گی. اور خیال ہمارا یہ ہے کہ ہم اس کو ٹرینچ میں قسطوں میں منگائیں گے، 4 قسطوں میں، تو 16 ملین کے حساب سے وہ 4 قسطوں میں پوری ہو جائیں گی. سر ابھی آپ نے اسکولوں میں ویکسینیشن اسٹارٹ کی ہے، اسکولوں کو آپ نے کیا ٹارگیٹ دیا ہے اور کب تک اچیو کرنا ہے، کیا حکمت عملی وہ اپنائیں؟ جی ہم نے اس میں اسپیشلی منسٹری آف ایجوکیشن کو لوپ میں لیا تھا. ہم ان کے بھی بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے سارا ڈیٹا اور ہر چیز ہمیں فراہم کی، اور ان کی تواسط سے اور باقی منسٹری آف ہیلتھ کی تواسط سے اب ہمارے پاس پاپولیشن ڈیٹا ہے جس کے حساب سے ہم اس کو چلاتے جائیں گے. اور نہ صرف یہ بلکہ جیسے کہ پہلے ویکسینز کا اندراج ہم نے نادرا کے ڈیٹا بیس سسٹم کے تھرو کیا تھا، ہم ساتھ ساتھ ہر بچے کا انڈیویجول اندراج بھی ہوگا. اور سر ان پیرنٹس کے لیے آپ کیا میسج دیں گے جو ابھی ہچکچا رہے ہیں بچوں کو ویکسین کروانے کے لیے، اور بچوں کو کیا میسج دیں گے؟ دیکھیے بچوں ماشاءاللہ آج آپ نے دیکھا بہادر بچوں کو چھوٹے چھوٹے بڑا اچھا لگا، ہنستے کھیلتے انہوں نے انجیکشنز لگوائے. آئی تھنک یہ میسیج ہے باقی تمام کے لیے اور پیرنٹس کے لیے یہی ہے کہ بالکل گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ یہ افیکٹو ہوگی اور 2 ڈوزز لگنی ہے، ضرور لگوائیے. یہ بڑی ریئر ہے یہ ویکسین اور ترقی یافتہ ملکوں میں ہی صرف لگی ہے. تو فی الحال تو 68 لاکھ ڈوزز جو ہے وہ 80 لاکھ بچوں کو انیشلی ہم ویکسینیٹ کرنے جا رہے ہیں. اور کیونکہ آبویسلی ہم نے سب کو ہی کرنا ہے، 3 کروڑ 20 لاکھ بچے ہیں، تو یو ایس ایڈ کی مدد سے یہ فائزر کی جو پیڈیاٹک ویکسین ہے جو 5 سے 11 سال کے بچوں کے لیے، اور اس کی یہ 5 روزہ مہم کا آج افتتاح ہو رہا ہے. سر یہ ابھی ہم نے 5 روزہ مہم کی ہے، کیا ویکسین کو بڑھانے کے لیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو جائیں، کیا ہم اس کے ٹائم کو بڑھائیں گے؟ کہ جو ہمیں ویکسین اویلیبل ہوتی جائے گی، اب تو ہم 3 جگہ پہ کر رہے ہیں، سندھ، پنجاب اور آئی سی ٹی، تو اس کا دائرہ کار بھی اسی طرح بڑھاتے جائیں گے اور فراہمی بھی آتی جائے گی، تو یقیناً یہ ضرور ہوگا. ابھی ہمارے ساتھ ننھے منھے بچے موجود ہیں جنہوں نے ابھی ویکسینیشن اپنی مکمل کروائی ہے. ان سے پوچھتے ہیں کہ ویکسین لگوا کے ان کو کیا محسوس ہوا. جی آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام عرش افروز ہے. ٹھیک ہے، آپ کا کیا نام ہے؟ زی ہاشم. زی ہاشم. عرش افروز، آپ مجھے یہ بتائیں جب آپ نے ویکسین لگوائی آپ کو ڈر لگا؟ نہیں. کیا فیل ہوا؟
कुछ भी नहीं मुझे फील हुआ. मुझे तो ऐसा फील हुआ है जैसे कोई, मुझे ऐसा फील हुआ है कि इधर कुछ भी नहीं है, मुझे कुछ लगा ही नहीं है. मुझे ऐसा फील हुआ है. ठीक है, तो बाकी बच्चों को क्या मैसेज देंगी आप? मैं बाकी बच्चों को ये मैसेज दूंगी कि आप वैक्सीन लगाएं, अपने मुल्क को कोविड से बचाएं. इन पार्क में ये करने का क्या मकसद है? देखिए, हमने हमेशा से मेक श्योर किया है कि लोगों को सहूलत मिले, या लोग जो आ सकते हैं वो आ जाएं, जो लोग जो है अपने करीबी सेंटरों में जा सकते हैं वो वहाँ पे जाएं. इस्लामाबाद के अंदर काफ़ी सारे सेंटर्स बना दिए गए हैं जोग्राफिकली लोगों की एक्सेस के लिए, और बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो सेंटर्स में नहीं आ सकते, तो हम उनको आउटरीच, कम्युनिटी आउटरीच प्रोग्राम करते हैं. और बाज़ ऐसे बच्चे हैं या ऐसे बड़े हैं जो नहीं आ सकते, उनके लिए घर में जाके वैक्सीन लगवा लेते हैं. तो हमारे लिए ये वो कहते हैं ना, कस्टमर बेस्ड कस्टमर सेंटर्ड सर्विसेज जो होते हैं, वी ट्राई कि सहूलत हो, चाहे घर पे वैक्सीन लगवानी हो, स्कूल में लगवानी हो, सेंटर में लगवानी हो, या आपके करीबी जो कम्युनिटी एंगेजमेंट सेंटर है वहाँ पर. सर, क्या ये वैक्सीन जो है वो घर घर जाके बच्चों को लगाई जाएगी, जिस तरह हम पोलियो के ड्रॉप्स बच्चे को पिलाते हैं उस तरह? इसमें दो तरीके, एक तो इसके लिए ना ये वैक्सीन है, लाइक ये इंजेक्शन है, तो हम करीबी मोहल्ले में कोई करीबी घर हम अरेंज करेंगे और वहाँ जाके लोगों को बताएंगे कि यहाँ पे आके वैक्सीन लगवाएं, वो हम करेंगे. तो सर, पेरेंट्स के लिए क्या मैसेज देंगे और बच्चों के लिए आप क्या मैसेज देंगे? बच्चों को कहूँगा कि वैक्सीन लगवाएं, क्योंकि छोटा सा प्रिक होगा और कुछ भी नहीं होगा. और वालिदैन जो है उनसे हम कहेंगे कि बच्चों को सेफ रखने के लिए बहुत ज़रूरी है. अभी हमारे साथ एक स्टूडेंट मौजूद हैं जिन्होंने वैक्सीन लगवाई, उनसे पूछते हैं कि उनको क्या फ़ील हो रहा है और बच्चों को वो क्या मैसेज देंगे. जी रोहान. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रूहान शौकत है और आज मैंने अपनी वैक्सीनेशन लगाई है. वैक्सीनेशन लगाने से पहले मैं बहुत घबराहट हो रही थी. जब मैंने वैक्सीनेशन लगाई मुझे कोई दर्द भी नहीं हुआ, और मैं तमाम पाकिस्तानी बच्चों को कहना चाहता हूँ कि आप लोगों को वैक्सीन लगानी चाहिए, ये आपकी हिफाजत के लिए है. हमारे साथ अभी मौजूद हैं पेरेंट्स हैं जो अपने बच्चों को यहाँ वैक्सीनेशन लगवाने आई हैं. उनसे पूछते हैं कि वो क्या मैसेज देंगी बाकी लोगों के लिए. जी, मैं सबको यही मैसेज दूंगी कि ज़रूर अपने बच्चों को लाएं, क्योंकि हमने खुद लगवाई थी तो हम लोग बचे थे. वैक्सीनेशन हम लोगों ने खुद लगवाई थी तो हम लोग बचे, और अब अपने बच्चों को बचाना है आपने कोविड से, तो प्लीज़ सब वालिदैन आएँ और अपने बच्चों को वैक्सीनेशन लगवाएं. हमारा मिशन कोरोना से पाक वतन. जहां हुकूमत अपनी ज़िम्मेदारी निभा रही है, वहीं वालिदैन पर भी फ़र्ज़ है कि वो हमारे मुस्तकबिल के इन बीमारों को महफूज बनाने में अपना किरदार अदा करें. मारिया नवाज़, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद. और ये मैं बाद में मारिया से पूछूंगा कि ऐसा तो नहीं हुआ कि वहाँ पे किसी डॉक्टर ने कहा कि मारिया आप भी आज लाइन में लगे और आपको भी वैक्सीनेशन होनी है आपकी? अच्छा, मारिया के साथ हिसाब बराबर कर दी. मारिया, जो आपने वीडियोस बैक टू बैक दिखाई है ना शुएब की, हमने वही बराबर हिसाब किताब चुकता कर दी है. चले जी. और ये अच्छा एक बड़ा अच्छा फीचर जिसके बारे में हमारे सामने रिपोर्ट्स आ रही हैं, अपडेट्स आ रही हैं, वो भी शेयर कर देते हैं अपने व्यूअर्स के साथ. कि जनाब, पहले आप व्हाट्सएप पे किसी को मैसेज करते थे, स्पेलिंग मिस्टेक होता था, फिर आप 4 मैसेज बैक टू बैक, जुमले में 6 गलतियां एक के बाद एक तस्हीह के लिए भेजते थे. तो बड़ा अच्छा फीचर अब आ रहा है जनाब के आप उस मैसेज को एडिट करेंगे और अपनी गलती की तस्हीह कर सकेंगे. और इसके अलावा अगर आपने कोई ऐसी बात लिख दी जो काबिल एतराज़ है तो भी आप एडिट करके उसको अच्छा, पहले ज़ाहिर ये होता है आप डिलीट फॉर एवरीवन कर रहे थे, लेकिन फिर बंदा पूछता है आपने क्या भेजा था जो मुझे डिलीट किया. बंदा अच्छा, कभी ये भी होता है कि आप इमोजी भेज रहे होते हैं, अपने गुस्से का इजहार करना है, लेकिन वो पता नहीं क्या चला जाता है. आई होप एवरीवन नोज कि क्या चला जाता है, तो वो एडिट हो जाता है. परेशान बिल्कुल हार्ट्स चले जाते हैं ना, आप नहीं भेजने होते किसी को, हार्ट्स चले जाते हैं तो आप कहते हैं डिलीट फॉर एवरीवन. आप उसे एडिट कर सकते हैं, लेकिन ये तो नहीं होगा कि जिसके पास मैसेज गया वो चेक कर सके एडिट हिस्ट्री. भाई ये नहीं होना चाहिए. ये मैं पहले बता रही हूँ व्हाट्सएप वालों को कि ये बहुत गलत बात है. जो एडिटिंग हिस्ट्री देखेगा ना तो काम खराब हो जाएगा. उससे अच्छा डिलीट फॉर एवरीवन. अच्छा, उसमें भी कुछ ऐसी सॉफ्टवेयर्स हैं कि अगर आपने डिलीट कर भी दिया तो वो मैसेज उनके पास डिलीट नहीं भी होता. ऐसे भी सॉफ्टवेयर्स हैं. वैसे इतने साइंसदान वैसे मुझे नहीं लगता कि कोई प्रोफेशनल लोग होते हैं. हाँ, ये जो हमारी नई लॉट है ना, ये यूनिवर्सिटी कॉलेज के स्टूडेंट्स, इनको ज्यादा आप सीनियर सिटीजन हो चुके हैं शुएब, आप उस फेज से निकल आए हैं. लेकिन वो जिनके पास फरागत बहुत होती है वो बस इसी क्यूरियोसिटी में रहते हैं क्या लिख के डिलीट किया होगा. वो फिर ऐप्स भी डाउनलोड कर लेते हैं, देख भी लेते हैं कि क्या हो रहा है. हम तो इग्नोर ही करते हैं. अच्छा, डिलीट कर देना बस, ठीक है, आगे बढ़ो यार, वैसे भी बहुत और काम पड़े हैं. वैसे अब आगे बढ़ो, कोई अच्छी खबर है आपके पास? ऑस्ट्रेलिया लेकर चलूं? नहीं, पहले आपने मेरा वीजा नहीं लगवाया. नहीं, ऑस्ट्रेलिया नहीं जाना मुझे. चलें फिर आपको हम खबर दे देते हैं ऑस्ट्रेलिया की. वहाँ पे एक हाईवे ऐसी है जिसको हादसात से महफूज करने के लिए एक चमकीले रंग से
सजाया गया है। एक प्राइवेट कंपनी वहाँ की उसने ये सड़क मई में बनाई थी और इस वक्त बड़ा चर्चा है जो इस रोड का ऑन सोशल मीडिया कि जो लाइन मार्किंग होती है ना रोड की, उसमें उस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है जिसकी वजह से हम दिखा भी रहे हैं कि वो चमकती है, रिफ्लेक्ट करती है रात के वक्त इन अंधेरे में, और हादसात से बचने में मदद मिलती है कि आपने गाड़ी इधर को नहीं निकाल देनी या उधर को नहीं निकाल देनी, वो आपको जो लाइट रिफ्लेक्ट हो रही है वो आपको अपनी हुदूद का यूद का ख्याल रखना है। अगर शार्क आ गई यहाँ पे तो फिर नहीं, भी शार्क आएगी तो काम खराब हो जाएगा। आपके पास शार्क की भी मुझे लगता है कोई खबर है? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया गए थे तो मैंने कहा शार्क से मुतालिक भी खबर ले आते। सारी खबरें ऑस्ट्रेलिया से क्यों आ रही है? वीजा लगवाया था ना। ओह अच्छा, तो शार्क से मुतालिक खबर है कि एक पूरा सरार शार्क है। ऑस्ट्रेलिया के साहिल में इसको फिल्म बंद किया गया है और ऑस्ट्रेलवी जो माहिगीर हैं उन्होंने ये अजीबोगरीब जो समुद्री शार्क है इसको सिर्फ उसकी वीडियो ने इसको शिकार किया। ये कैसे दिखती थी? हाँ, खुरदरी से इसकी स्किन है, बड़ी बड़ी इसकी आंखें हैं, दांत इसके छोटे हैं और तेज धार है। बहुत रिसर्च किया। 650 मीटर गहरे पानी से पकड़ा गया है इस शार्क को। जी हाँ, मैंने नहीं पकड़ा लेकिन बार जिन्होंने पकड़ा है उन्होंने पूरी रिसर्च किया और शेब को खत लिखा कि भाई ये सारा कुछ नहीं कराया। देख लो, गया था ना वीजा, वो देखें उसका आपका फेस देखें। हाँ, ये बहुत हॉरिबल है। अच्छा, लुक्स लाइक अ डायनासोर, इजंट इट? क्या पता ये कभी 7 जन्म पहले डायनासोर रही हो फिर ये फिश बन गई हो। छोटे हो तो डायनासोर थी, बड़े हो के फिश बन गई। चले, हो सकता है। ये तो हमने कुछ इन खबरें बाहर से जो हमारे तक आती हैं वो लेते हैं। अब एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर हम बात करेंगे एक्यूट स्ट्रोक की। हम सब देखते हैं हमारे ही आसपास ऐसे बहुत से लोग होते हैं जिनको स्ट्रोक होता है और उसके बाद उनकी ज़िंदगी मुतासर हो जाती है, उम्र भर के लिए मुतासर हो जाती है। क्यों होता है, क्या करना चाहिए, फर्स्ट रिस्पॉन्स क्या होना चाहिए, इस पर करेंगे बात ब्रेक के बाद। जरूरी है। ये मासूम बच्चे, ये बेबस बहनें, ये भाई और ये बुजुर्ग आपकी फराख दिलाना इमदाद के मुंतजिर हैं। मुतासरीन सैलाब की माली इमदाद के लिए वजीर आजम पाकिस्तान और वफाकी काबीना के कायम करदा प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड 2022 के अकाउंट में रकूम जमा कराई जा सकती हैं। मुतासरा बहन भाइयों की मदद के लिए आगे आएं। अभी फंड लिखकर 9999 पर SMS करें और 10 रुपए अतिया करें या अपने अतियात वजीर आजम फ्लड रिलीफ फंड अकाउंट में जमा कराएं। हुकूमत पाकिस्तान। Hello everybody, I'm Dale Steyn, and as you may or may not know, Pakistan is currently going through one of its worst natural disasters. The floods in Pakistan are currently affecting 1/3 of the population, so that's a major part of the country that's been affected by these floods. I'm putting out a video today to try and urge and request that if anybody can donate and help where they can, please do so. People are suffering and really struggling during this time, so anything helps and could potentially save a life. So please look into this, and if you can donate, please make a small donation wherever you can. अभी फंड लिखकर 9999 पर SMS करें और 10 रुपए अतिया करें या अपने अतियात वजीर आजम फ्लड रिलीफ फंड अकाउंट में जमा कराएं। हुकूमत पाकिस्तान। जैसा कि आप सब जानते हैं कि पूरे मुल्क में इस टाइम फ्लड काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है हर जगह पे। तो मेरी अपील है आप सब लोगों से कि बढ़ चढ़ के इसमें हिस्सा लें और जितना हम अपने मुल्क के लोगों की मदद कर सकते हैं उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लें। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पर जाने से पहले टीज़र दिया था कि आज हम बात स्ट्रोक की करेंगे, एक्यूट स्ट्रोक की करेंगे। रिस्क फैक्टर्स क्या होते हैं, कैसे आपने आइडेंटिफाई करना होता है और रिस्पांस क्या होना चाहिए, ये समझना बड़ा अहम है। इस पर बात करने के लिए वी हैव विद अस डॉक्टर राजा फरहद शुएब साहब, वाइस प्रेसिडेंट है पाकिस्तान स्ट्रोक सोसाइटी के। वेलकम सर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, बुनियादी बात, स्ट्रोक और एक्यूट स्ट्रोक क्या फ़र्क? आई मीन दोनों एसेंशली एक ही चीज़ें, लेकिन एक्यूट और स्ट्रोक में फ़र्क है कि एक्यूट स्ट्रोक वो होता है जो विद इन लास्ट फ्यू आवर्स और विद इन फ्यू लास्ट डेज, लाइक विद इन लास्ट 2 वीक्स होता है। Okay. जबकि जो स्ट्रोक है इट हैज़ हैपन लाइक मे बी ईयर अगो, 6 years ago. सो इसमें जिसमें आज हम बात करेंगे आई थिंक मोर ताकि थोड़ी सी पब्लिक अवेयरनेस भी हो जाए जी। कि व्हाट इज़ एक्यूट स्ट्रोक,
how to identify بالکل اور اس نے آگے کیسے ٹریٹ تو کرنا. سب سے پہلے ایکیوٹ اسٹروک آپ نے بتا دیا کہ وہ تو جو فوراً ہوا ہے کچھ دن پہلے یا کچھ گھنٹے پہلے؟ ودن few minutes to hours, because وہ جو وقت ہے جو سب سے امپورٹنٹ ہے جس پہ آپ نے رسپونڈ کرنا ہے. کن لوگوں کو ہو سکتا ہے؟ اٹ کین ہیپن ٹو اینی ون جی. کہ پریویسلی پاس میں تو یہ سوچا جاتا تھا کہ اسٹروک صرف ایلڈرلی کو یا بوڑھوں کو ہوتا ہے, لیکن اب جو ہم اپنی کلینکل پریکٹس میں دیکھتے ہیں اس میں اٹ کین ہیپن ٹو اینی ون فرام چائلڈہڈ ٹو ایلڈرلی. اس کے پیچھے کوئی آپ کی میڈیکل ہسٹری ہونا ضروری ہے؟ ضروری نہیں ہے. کچھ کی میڈیکل ہسٹری ڈیفینیٹلی ہوتی ہے جو ہمارے سارے رسک فیکٹرز ہوتے ہیں, لیکن کبھی کبھی پیشنٹ ہمارے پاس آتے ہیں جن کی کوئی پیچھے رسک فیکٹرز نہیں ہوتے ہیں اور وہ بالکل نارمل لائف گزار رہے ہوتے ہیں. اینڈ اٹ کین ہیپن آل آف اے سڈن وائل یو آر ورکنگ, وائل یو آر ایٹ ہوم اور اینی ویئر, وائل یو آر ٹریولنگ. آپ نے اپنی پریکٹس میں سر یہ دیکھا کہ اگر پہلے ایلڈرلی تھے تو اب بالکل چیزیں شفٹ ہونا شروع ہو گئی ہیں, ینگ لوگ بھی آ رہے ہیں؟ ڈیفینیٹلی ہمارا لائف اسٹائل چینج ہو گیا ہے. اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو وی آر ناٹ ویری ہیلتھ اویئر سوسائٹی. وی ڈونٹ ہیو گاٹ پرائمری ہیلتھ کیئر سیٹ اپ. ہمارے پاس جی پیز نہیں ہیں. اگر ہمیں کوئی پرابلم ہوتا ہے تو میجورٹی وی ہائڈ دوز, اور اگر ایون ہمیں کوئی چیز آئیڈینٹیفائی ہو بھی جائے تو وی ڈونٹ ٹیک ٹریٹمنٹ. اور اگر ٹریٹمنٹ ہمیں پرسکرائب بھی کیا جائے تو وی سی ان آور پریکٹس کہ لوگ ٹریٹمنٹ نہیں لیتے ہیں. ایسا ہی ہے. اور اس کی وجہ سے ہماری جو ینگر پاپولیشن ہے خاص طور پہ جو ورکنگ ایج گروپ کے میلز فیمیلز, دے آر بینگ افیکٹڈ, and that is causing a big burden on our health economy, on our economy as well. جینڈر اسپیسیفک ہے؟ I mean females کو تھوڑا سا زیادہ ہوتا ہے, لیکن generally it happens to both males and females. ایسا نہیں ہے کہ اسپیسیفک صرف ایک جینڈر کو ہوتا ہے. It can happen to both, لیکن females کو لائف اسٹائل سے اس کا کیا تعلق ہے؟ ڈیفینیٹلی جی لائف اسٹائل, بیکاز ہیلتھی لائف اسٹائل افیکٹس اوور کارڈیو ویسکولر اسٹیٹس. تو ہمارا ہارٹ اور برین دونوں جو ہیں وہ ریلیٹڈ ہوتے ہیں. سو کامن کنڈیشنز جو بہت زیادہ پریویلنٹ ہیں, جو دیٹ از سارٹ آف این پینڈیمک ان پاکستان, از ہائپر ٹینشن اینڈ ڈائبٹیز. ٹھیک ہے نا, دے آر سارٹ آف ٹو پلرس آف آل کارڈیو ویسکولر رسک فیکٹرز. تو اگر آپ کا لائف اسٹائل اچھا نہیں ہے, آپ کی خوراک اچھی نہیں ہے, آپ جنک فوڈ ایٹر ہیں, آپ اپنا سالٹ انٹیک کا خیال نہیں رکھتے, آپ اپنے وزن کا خیال نہیں رکھتے, آپ ایکسرسائز نہیں کرتے ہیں, سو دے آل کنٹریبیوٹ اینڈ دے آر ایکچولی کمپاؤنڈنگ فیکٹرز ٹو ہارٹ ڈیزیز اینڈ فرام ہارٹ ٹو برین ڈیزیز. اس کا مطلب ہے سر جنرلی آپ کی پریکٹس میں کارڈیو کرنا بہت اہم ہے, ایکسرسائز کی بات کر رہے ہیں, دیٹ ٹو اسٹارٹ آف دا ڈے. لک ایٹ یور ویٹ. ٹھیک ہے جی, آپ نے اپنا ویٹ بڑھنے نہیں دینا ہے, آپ نے اپنا جو ڈائٹ انٹیک ہے اس کا خیال رکھنا ہے. اگر آپ کی ذرا سی بھی فیملی ہسٹری ہے لائک ہائی کولیسٹرول کی, ہائپر ٹینشن کی, ڈائبٹیز کی, اسکیمک ہارٹ ڈیزیز کی, یا پریویس ہسٹری آف اسٹروک کی فیملی میں, پیرنٹس میں یا بہن بھائیوں میں, سو یو ہیو ٹو بی کیئرفل. ڈاکٹر صاحب ایک چیز جو پارٹ آف ٹاپک نہیں ہے بٹ ڈسکشن میں اس کا ذکر آیا تو میں نے سوچا کہ مجھے پوچھ لینی چاہیے کہ کیا کارڈیو ایکسرسائزز ہر کسی کے لیے ریکمینڈیڈ ہوتی ہیں یا کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جس سے ایگزامپٹ ہوتے ہیں, ویٹ بڑھ بھی رہا ہے, ان کو آلٹرنیٹ ویز کی طرف جانا چاہیے؟ دیکھیں وہ دے آر اسپیسیفک فار سرٹن پرسن. اگر کچھ لوگ ہیں جنہیں ہمیں کچھ ڈفرینٹ چیزیں آئیڈینٹیفائی کرنی پڑتی ہیں اور اس کے مطابق ان کو ہمیں پرسکرائب کرنی پڑتی ہیں, لیکن جنرلی میجورٹی آف آور پاپولیشن دے شوڈ یس گو فار کارڈیک ایکسرسائزز ریگولرلی ٹو لک ایٹ دیئر کارڈیو ویسکولر ہیلتھ. بالکل ٹھیک ہے. اب سر ایکیوٹ اسٹروک کو آئیڈینٹیفائی کیسے کیا جائے, چونکہ اب آپ خود کہہ رہے ہیں کہ ینگر پاپولیشن میں بھی ہوتا ہے. فار ایگزامپل آفس میں کوئی کولیگ ہے, کیسے پتہ چلتا ہے کہ اس کو ایکیوٹ اسٹروک؟ اٹس ویری سمپل, سو مچ سمپل کہ لاسٹ ایئر اسٹروک ڈے پہ ہم نے ایک بک لانچ کی تھی فار چلڈرن کہ ہاؤ ٹو آئیڈینٹیفائی اسٹروک, کہ گرینڈ ماں کو اسٹروک کیسے ہوتا ہے اور بچے کیسے اس کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں. تو اٹس سو ایزی, اٹس ایک بہت سمپل سا ٹول ہے جو پوری دنیا میں رائج ہے. دیٹ از فیس, آرم اینڈ اسپیچ, جیسے کال FAS اینڈ دین T. تو اس میں اگر آپ کہیں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کسی کو آئیڈینٹیفائی ایسے کر سکتے ہیں کہ اگر اس کو اچانک سامنے دیکھتے ہیں تو اس کا فیس ایک طرف سے ویک ہونا شروع ہو جاتا ہے. اف ہی از اسمائلنگ بٹ ہی از ناٹ اسمائلنگ پراپرلی, اور اف ہی از ٹاکنگ تو اس کی ایک سائڈ جو ہے وہ چہرے کی ویک نظر آ رہی ہے. ون دیٹ از F. دین A, آرم. اگر وہ خود آئیڈینٹیفائی کرتا ہے یا وہ کہتا ہے یا وہ موو کر رہا ہے اور ایک اس کی بازو جو ہے وہ ایک سائڈ پہ نیچے چلی جاتی ہے, سو دیٹ از آرم. اینڈ دین تھرڈ از اسپیچ, کہ آپ سے وہ جیسے بات کر رہا ہے اور اچانک بولتے ہوئے اس کے لفظ جو ہیں وہ آپس میں مکس ہونا شروع ہو جاتے ہیں, یا وہ آپ کی بات سمجھ نہیں رہا یا وہ ایکسپریس آؤٹ نہیں کر رہا ہے. تو ان تینوں میں سے اگر ایک بھی ہوتا ہے تو دیٹ پیشنٹ از فاسٹ پازیٹیو. سر اگر ان میں سے ایک بھی چیز جو ڈفرینٹ ٹائمس پہ ہوتی ہے, کنٹینیوسلی نہیں ہو رہی, تھوڑے ٹائم کے لیے ہوتی ہے, لیٹ سپوز کہ اگر اسمائل میں ڈفرینس ایک سرٹن ٹائم پہ آتا ہے پھر ٹھیک ہو جاتا ہے, پھر تھوڑے سے بعد آتا ہے, کیا ہم اس کو اسٹروک کنسیڈر کریں؟ یہ اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, کیونکہ دس از کالڈ ٹرانزینٹ اسکیمک اٹیک, TIA. اور یہ وہ والا گروپ ہے جس کو آئیڈینٹیفائی کرنا اور اس کو فوراً سے پہلے ہاسپٹل لے کے جانا اور اس کی انویسٹیگیشن کرنا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے, کیونکہ اس میں آپ کسی بڑی ڈسیبلٹی سے آپ پہلے ہی بچا سکتے ہیں. دیٹ مینس کہ اس پیشنٹ کو وارننگ شاٹس ہو رہے ہیں, جیسے انجائنا ہوتا ہے ہارٹ کا, اس کو
تھوڑی دیر کے لیے بلڈ کلوٹ برین میں جا رہا ہے, نیچر از ٹیکنگ اٹس کورس, اور اس کا وہ جو ویکنس ہے وہ امپروو ہوتی جاتی ہے. کچھ وقت کے لیے اس کی باڈی میں مسئلہ ہو رہا ہے. جیسے اس کی تھوڑی دیر کے لیے اسپیچ گئی, جیسے آپ نے بڑی اچھا کویشچن کیا کہ تھوڑی دیر کے لیے اسپیچ گئی وہ امپروو ہو گیا. میجورٹی لوگ کہتے ہیں کچھ کوئی پرابلم نہیں ہے, یا تھوڑی دیر کے لیے اس کا بازو سن ہوا امپروو ہو گیا. لوگ کہتے ہیں نہیں شاید میں اس طرف سو گیا تھا, یہ پریشر ہو گیا. اسمائل میں سم ٹائمز ڈفرینس آتا ہے کہ ایک سائڈ ویک شو ہو رہی ہوتی ہے, پھر ٹھیک ہو جاتا ہے, پھر کچھ عرصے بعد دیکھتے ہیں کہ سم ٹائمز شو ہو رہا ہوتا ہے, ایسے ان کی اسمائل میں ڈفرینس پتہ چلتا ہے کہ ایک سائڈ شاید ویک ہے. ہاں جی, تو یہ اگر تھوڑی دیر کے لیے ہوتی ہے تو دس کین بی اے ٹرانزینٹ اسکیمک اٹیک, TIA, اٹس آلسو کالڈ منی اسٹروک. سو اس کو فوراً مطلب اس کے لیے آپ نے ایمرجنسی جانا ہے, اور ہمارے پاس ریپڈ ایکسیس TIA کلینکس ہوتی ہیں جہاں پہ بھی اسٹروک سینٹرز ہیں, تو اس کو اسی وقت سارے انویسٹیگیشنس کر کے, تو اف یو کین اسٹارٹ آن سیکنڈری پریونشن, تو اس کے لیے کسی بڑے رسک سے اور بڑے اسٹروک سے ہم اس کو بچا سکتے ہیں. اس کے لیے ٹیسٹ کیا ہوتا ہے سر؟ اس کے لیے دیر آر سرٹن ٹیسٹ لائک ڈیپینڈنگ اپون پیشنٹس ایج اور پیشنٹس کنڈیشن, وی مے نیڈ ٹو ڈو این MRI اسکین آف برین, اور باقی ہمیں کارڈیو ویسکولر ہیلتھ دیکھنی پڑتی ہے. ان کے ہمیں ایک نیک کا اسکین کرنا پڑتا ہے ٹو لک ایٹ دا بلڈ فلو ٹو دا برین. سیکنڈ ہمیں ایک ہارٹ کا ٹیسٹ کرنا پڑتا ہے, کیونکہ ایک بہت کامن سچویشن ہوتی ہے دیٹ از کالڈ ایٹریل فبریلیشن, دیٹ از کہ آپ کی دل کی دھڑکن ایب نارمل ہو جاتی ہے. دیٹ کین ہیپن ٹو ایلڈرلی, لیکن ینگ میں بھی اٹس کوائٹ کامن. تو اس میں اٹس 25% رسک آف بگ اسٹروکس. تو اس میں آپ کو خون پتلا کرنے کے لیے تھوڑی سی اسٹرانگ دوائیاں دینی پڑتی ہیں. اگر یہ نہیں ہے تو کوئی اور ہمیں ریزن آئیڈینٹیفائی ہوتا ہے, تو ہمیں اس کے مطابق اس کو ٹریٹ کرنا ہوتا ہے. اور اگر آپ اس کو سٹارٹ کر دو اور اس کو ٹائم پہ آئیڈینٹیفائی کر لو, سو دیٹ کین سیو اے بگ ٹائم ڈسیبلٹی اینڈ بگ موبلٹی. اب سر آئیڈینٹیفائی ہو گیا یہ تو ایک معاملہ, لیکن ہم اگر ایکیوٹ اسٹروک پر ہی آئیں, جیسے آپ کو ہوا معلوم کہ اچھا آفس میں, گھر میں, کسی نے آئیڈینٹیفائی کر لے کہ اس کو ایکیوٹ اسٹروک ہوا ہے, پہلا رسپانس کیا ہونا چاہیے؟ ایکسلنٹ. اس میں یہ کہ جیسے بھی ہم نے کہا نا کہ فاسٹ, تو فیس آرم اسپیچ تو ہم نے دیکھ لیا, ٹھیک ہے. T از فار ٹائم. سو اس میں یہ ہے کہ ٹائم از برین, ٹھیک ہے. آپ جتنا جلدی رسپونڈ کریں گے اتنا آپ کا پیشنٹ کا آؤٹ کم اچھا ہوگا, کیونکہ اٹس بیسکلی ہر ایک منٹ میں جو آپ کے نیورونز ہیں وہ ڈیمیج ہو رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اٹس اباؤٹ 2 ملین نیورونز اے منٹ, 2 ملین. ٹھیک ہے جی. تو اس میں آپ نے ایک دو چیزیں اور ہوتی ہیں جو آپ کی کمیونٹی میں خیال رکھنا ہوتا ہے, جو ہم اپنے کلینکل پریکٹس میں دیکھتے ہیں کہ اس وقت ایز اے کمپنسیشن باڈی کا بلڈ پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے. تو سب سے پہلے لوگ کرتے ہیں بلڈ پریشر چیک کرتے ہیں, اور ادھر لیسکس کا انجیکشن لگا دیتے ہیں یا کوئی زبان کے نیچے گولی رکھ کے تو بلڈ پریشر کو ڈاؤن کر دیتے ہیں. دیٹ از اے بگ ہیزرڈ. تو اگر مطلب دنیا سن رہی ہے تو اس وقت کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ ہے کہ اگر کوئی بھی ڈاکٹر, کوئی بھی پیرامیڈک آپ کو کہے کہ آپ کا بلڈ پریشر ڈاؤن کرنا ہے, تو جسٹ اسٹاپ دیم. اف یو آر اے بائی اسٹینڈر, آپ کے کسی ممبر, فیملی ممبر کو ہو جاتا ہے, کسی کولیگ کو ہو جاتا ہے, سو بلڈ پریشر کو ڈاؤن کرنا از این ہیزرڈ. اس سے اس پیشنٹ کی آؤٹ کم کم ہو جاتی ہے. تو کمیونٹی میں ایسا کچھ نہیں کرنا چاہیے. 1 سیکنڈ پیشنٹ شوڈ بی پٹ ان دا بیک آف دا کار. آپ ایمبولینس کا بھی ویٹ نہ کریں, اگر تو ود ان فیو منٹس ایمبولینس آ سکتی ہے اف یو آر ان این ایریا ویئر 1122 کین بی کالڈ, اور پیشنٹ کو آپ نیئرسٹ اسٹروک سینٹر پہ لے کے جا سکتے ہیں, تو دیٹس ایکسیلنٹ. ادروائز پٹ پیشنٹ ان دا کار اینڈ اسٹریٹ ٹو ایمرجنسی ویئر دیر از اے اسٹروک سروس. اچھا, اس میں ایک غلطی ہم یہ بھی کرتے ہیں کہ سر جیسے ایسا معاملہ وقت اس وقت چونکہ ہاتھ پیر پھول جاتے ہیں تو آپ نیئرسٹ ہاسپٹل لے جاتے ہیں. اب ذرا آپ نے کسی اسپیسیفک ہاسپٹل لے کر جانا ہے, تو یہ کتنا اہم ہے جاننا کہ اچھا لے کر کہاں جانا ہے. دیٹس این ایکسیلنٹ پوائنٹ کہ ہم بہت دفعہ دیکھتے ہیں کہ پیشنٹ جو ہے نا وہ اپنے نیئرسٹ اور موسٹ کامنلی کارڈک سینٹر میں چلا جاتا ہے, اور وہاں سے ہمیں فون آتے ہیں جی کہ نو دس از ناٹ این ہارٹ اٹیک. اگر لیفٹ سائڈ پہ ویکنیس ہوئی ہے تو سب سے پہلے ہارٹ ہوتا ہے, لیکن اٹس ناٹ ہارٹ, اٹ واز اے اسٹروک. تو اس میں وہ بہت قیمتی وقت ضائع ہو جاتا ہے. تو اس میں نیئرسٹ سینٹر جہاں پہ مطلب دس شوڈ بی این اویئرنیس ان کمیونٹی کہ کہاں کہاں پہ اسٹروک سروسز اویلیبل ہیں, جہاں کہاں پہ اسٹروک تھرمبولائسس ہوتا ہے, کہاں پہ اسٹروک تھرومبیکٹمیز ہوتی ہیں, وہاں پہ پیشنٹ کو لے کے جائیں. جیسے ہمارے پنڈی اسلام آباد میں دیر آر سرٹن سینٹرز جہاں پہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں. سر میں چاہوں گا کہ پنڈی اور اسلام آباد چونکہ آپ کو ٹپس پہ ہوگا, چاہے گورنمنٹ ہیں چاہے پرائیویٹ, اگر آپ بتا سکیں یہ ہاسپٹلز جہاں پر جانا چاہیے. جیسے ابھی اسلام آباد میں ورکنگ ان شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل, وی ہیو گاٹ اے فلی کمپریہنسو اسٹروک سروس دیئر, جس میں ہم اسٹروک تھرمبولائز بھی کرتے ہیں اور تھرومبیکٹمی بھی کرتے ہیں. معروف انٹرنیشنل ہاسپٹل, دے آر پرووائڈنگ لمیٹڈ سروس آف اسٹروک تھرمبولائسس. راولپنڈی میں دیر آر 2 پبلک سیکٹر ہاسپٹلس, ون از ملٹری ہاسپٹل, وہاں پہ دیر از کمپریہنسو اسٹروک سروس, اور سیکنڈ از راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی, RIC, یہاں پہ بھی ہو رہا ہے. اچھا سر, ابھی آپ نے کچھ کیسز کا تو ذکر کر دیا, آپ نے کہا کسی کو بھی ہو سکتا ہے, جینڈر اسپیسیفک نہیں ہے, ایج اسپیسیفک نہیں ہے, لیکن وہ لوگ جن کے لیے رسک فیکٹر زیادہ ہوتا ہے وہ کون سے لوگ ہو سکتے ہیں, ان کی ہسٹری میں کیا کیا چیزیں شامل ہو سکتی ہیں؟ I mean ڈائبٹیز ویری کامن, ہائپر ٹینشن ویری کامن, کنڈیشن کالڈ فیملیل ہائپر کولیسٹرولیمیا کہ آپ کی فیملی میں کولیسٹرول زیادہ رہتا ہے, پریویس فیملی ہسٹری آف کارڈیو ویسکولر اور سیریبرل ویسکولر ڈیزیز, جس میں پھر آپ کی فیملی میں کسی کو ینگ ایج میں اسٹروکس ہوئے ہیں, ان میں رسک زیادہ ہوتا ہے. تمام وہ لوگ جن کو کوئی کارڈک کنڈیشن ہے,
ہارٹ فیلئر ہے, ایٹریل فبریلیشن جیسے ہم نے ذکر کیا, پریویس ہسٹری آف ہارٹ اٹیک ہے, یا وہ لوگ جن کو جیسے ہم تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا تھا کہ تھوڑی دیر کے لیے کوئی ویکنس ہوئی وہ ٹھیک ہو گئی, اگر پریویس ہسٹری آف TIAs اور منی اسٹروکس ہیں تو ان کا رسک بہت زیادہ ہوتا ہے. اور اگر کسی کو یہ کبھی پتہ ہی نہیں چلا, لیٹ سپوز اگر پریویس ہسٹری میں مائنر سے ڈفرینسز آتے رہے ان کی اسپیچ میں یا ان کی اسمائل میں یا ان کی آرم کی نمنس میں, ایک ٹائم کے لیے ہوتا تھا ختم ہو جاتا تھا, بندے کو نہیں پتہ چلا کہ بھئی میرے ساتھ یہ ہو رہا تھا, اگر وہ ہسٹری نہیں بتا پاتا پھر آپ کیسے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں؟ دیکھیں اس میں تو خیر وی ہیو ٹو ڈگ آؤٹ دا ہسٹری, لیکن اس میں ایٹ دا سیم ٹائم وی ہیو ٹو آئیڈینٹیفائی ادر رسک فیکٹرز, کیونکہ بہت سے ایسے رسک فیکٹرز ہوتے ہیں جو چھپے ہوئے ہوتے ہیں. مطلب یہ تو کامن رسک فیکٹرز ہیں جو ہم میجورٹی پاپولیشن آئیڈینٹیفائی کر سکتی ہے. دیر آر سرٹن ادر بلڈ کنڈیشنز جس میں آپ کے بلڈ میں جمنے کی صلاحیت زیادہ ہو جاتی ہے, جو ہم ینگ پیشنٹس میں دیکھتے ہیں. اس میں دیر از اندر فل ایرے آف انویسٹیگیشن دیٹ وی ڈو, تو وہ ہم سیپریٹ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں. ٹھیک, تو اس میں یس کچھ کبھی کبھی پیشنٹ جو دے آر ناٹ ویری گڈ ہسٹورین, وہ چیزوں کو یاد نہیں رکھتے ہیں یا ان کو نہیں پتہ ہوتا. تو وی ہیو ٹو ٹیک ہسٹری ان ڈیٹیل وین ایور پیشنٹ کم ٹو اس. دیٹس وائی اگر ذرا بھی آپ کو شک ہو تو اس میں میرے خیال میں آپ کو جو ہے نا سب سے زیادہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ پیشنٹ کو دینا چاہیے, اینڈ جسٹ انکریج دیم ٹو گو ٹو دیئر میڈیکل اسپیشلسٹ اور ٹو اے اسٹروک کنسلٹنٹ اور ٹو اے نیورولوجسٹ. بالکل ٹھیک ہے. اب سے آئیڈینٹیفائی ہونے کے بعد جیسے ہم نے پہلے بھی بات کی کہ اچھا یہ ہاسپٹلس ہیں جہاں پہ اپنے پیشنٹ کو لے کر جانا ہے فوراً, اس میں گھنٹہ تو لگ ہی جاتا ہے. اب وہ جو کہا جاتا ہے کہ ایک انجیکشن لگتا ہے اور اس کا یہی ٹائم پیریڈ اسی کے دوران لگنا چاہیے, تو بتائیں کہ وہ کیا انجیکشن ہوتا ہے, کتنی دیر میں لگنا چاہیے, نہ لگے تو کیا ہوتا ہے, کیا سب کو لگتا ہے یا کسی کو نہیں بھی لگتا؟ ہارٹ پیشنٹس میں ہوتا ہے یا اسٹروک کے پیشنٹس کے لیے بھی ہوتا ہے؟ یہ اسٹروک پیشنٹس کے لیے ہوتا ہے. مطلب ہارٹ کے لیے از آلسو دیر از اے سروس. پہلے وہ وہاں بھی تھرمبولائسس ہوتا تھا, وہاں بھی کچھ پیشنٹ کو تھرمبولائز کرتے ہیں, لیکن اب دیر از مور ایڈوانسڈ ٹریٹمنٹس اویلیبل. فار اسٹروک ایز شعیب has asked کہ اس میں 4.5 hours از دا ٹائم لمٹ. ٹھیک ہے, 4.5 گھنٹے میں لگنا چاہیے. لیکن 4.5 گھنٹے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ویٹ کریں 4.5 ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. دیٹس 4.5 hours از فار ڈاکٹر ایکچولی. ٹھیک ہے, آپ کے لیے ٹائم جو ہے نا دیٹ از برین. ایک منٹ میں آپ نے کہا کہ 2 ملین نیورونز ڈیمیج ہو رہے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے جی. تو جتنا جلدی آپ پیشنٹ کو آپ ہاسپٹل پہنچائیں گے اتنا اس کا برین ڈیمیج کم ہوگا. ڈیمیج تو ہو رہا ہے جتنی دیر میں آپ جا رہے ہیں, تو اس کو آپ جتنا جلدی پہنچائیں گے اتنا آؤٹ کم اچھا. اچھا, برین ڈیمیج ایک تو حصہ ہو چکا نا, اس کے بعد انجیکشن لگ گیا, اس کے آفٹر افیکٹس کیا ہوتے ہیں, اس کے بعد پیشنٹ کی لائف میں کیا تبدیلیاں آتی ہے؟ کیونکہ اس پر جانے سے پہلے اگر یہ مکمل کر لیجیے گا سر, وہ انجیکشن کون سا ہے, اگر نہیں لگتا تو کیا ہوتا ہے, اور کس کو نہیں لگتا؟ کیونکہ اسٹروک جو ہے نا اس کے 2 مین ٹائپس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا, ایک اسکیمک اسٹروک ہوتا ہے جس کی ہم بات کر رہے ہیں, جس میں ہم تھرمبولائز کرتے ہیں, ایک ہیموریجک اسٹروک ہوتا ہے. جو اسکیمک اسٹروک ہوتا ہے اس میں بلڈ کلوٹ, خون کی شریان بند ہو جاتی ہے اور برین کا وہ اسپیسیفک ایریا ڈیمیج ہو جاتا ہے. جو ہیموریجک اسٹروک ہوتا ہے اس میں خون کی شریان پھٹ جاتی ہے اور برین کے اندر ایک وہ بلیڈنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے, اور دونوں کی علامات بالکل ایک جیسی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, تو اس میں جیسا ہی مریض ایمرجنسی میں آتا ہے تو ہم پہلا کام کرتے ہیں جو کہ گولڈ اسٹینڈرڈ ہے, دیٹ از اے CT برین, CT اسکین کرتے ہیں. اس میں ہم ایک دم آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں کہ ویدر یہ پیشنٹ تھرمبولائسس کا کینڈیڈیٹ ہے یا نہیں, کیونکہ کلینکلی آپ نہیں بتا سکتے ہیں کہ اس کے برین میں بلیڈ ہوئی ہے یا انفارکٹ. اگر بلیڈ ہوئی ہے تو انجیکشن نہیں لگے گا. بلیڈ ہوگی تو آپ انجیکشن لگائیں گے تو بلیڈ بڑی ہو جائے گی. یس, سو وہ تو دیٹ از این ایبسولوٹ اس لیے اسکین امپورٹنٹ. اسکین کا سر اس میں تو ٹائم لگے گا. اسکین 3 سے 4 منٹ میں ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, جیسے اب ہمارے ہاسپٹل میں وی ہیو گاٹ اے اسٹروک کوڈ, جیسے پیشنٹ آتا ہے تو دیٹ از این ہائپر ایکیوٹ ایمرجنسی. آئی ریمبر ایز اے فیلو میں تو پیشنٹ کو ایمبولینس کی بیگ سے خود نکالا کرتا تھا, اور اسی ٹرالی پہ پیشنٹ جو ہے وہ کیٹ اسکین میں چلا جاتا ہے, اس کا اسکین ہوتا ہے اور واپس آ جاتا ہے. سو دیٹ شوڈ ٹیک, اس کا ہمارا پاتھ وے ہے کہ دیٹ شوڈ ناٹ ٹیک مور دین 15 to 20 minutes ان ہاسپٹل, اس کو کرنے میں, اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے میں اور اس کو کنفرم کرنے میں. ٹھیک, اب اس پہ آ جاتے ہیں کہ چینجز کیا آتے ہیں پیشنٹ کی لائف میں. جی بالکل. تو اس میں یہ ہے کہ اس کی جو ڈسیبلٹی ہے وہ بہت زیادہ لمٹ ہو سکتی ہے ڈپینڈنگ اپون پیشنٹ ٹو پیشنٹ. ٹھیک ہے جی. سو آئی مین اس کے اندر ڈفرینٹ اسٹڈیز ہیں, وی ڈونٹ نیڈ ٹو گو ان ٹو دوز ڈیٹیلس, لیکن جو اسٹڈیز نے پروو کیا ہے کہ اوور آل جو کوالٹی آف لائف ہے پیشنٹ کی آفٹر 3 to 6 months, وہ ان پیشنٹس کی جن کو تھرومبولائز نہیں کرتے یا تھرومبیکٹمی نہیں کرتے, اور اگر وہ اس کرائٹیریا کو کوالیفائی کرتے ہیں تو دیر از این ہیوج ڈفرینس. ٹھیک ہے, وہ پیشنٹ اب ہمارے پاس الحمدللہ آتے ہیں جن کا آؤٹ کم بہت اچھا ہوتا ہے. جو آتے ہیں دے آر کمپلیٹلی ہیمیپریٹک, دے آر ناٹ ایبل ٹو اسپیک, اور وہ واک کر کے اور بولتے ہوئے واپس جاتے ہیں. کچھ پیشنٹس ہوتے ہیں یس وہ امپروو نہیں ہوتے, لیکن دس از دی میکسیمم بینیفٹ دیٹ یو کین گیو ٹو یور پیشنٹ. اچھا, ایسے بھی پیشنٹس ہوتے ہیں کہ فوری طور پہ لیٹ سپوز کہ کوئی ڈفرینس نظر نہیں آ رہا, ان کی لائف میں کوئی ڈسیبلٹی آ گئی ہے, کیا تھیراپی سے ود پیسج آف ٹائم ان کو ریکور کرنا ایزی ہوتا ہے؟ جی بالکل. اس میں جو آؤٹ کم ہوتا ہے وہ ہم اسی دن ڈیفینیٹلی میئر کرتے ہیں, کیونکہ ہمارا جو پروٹوکول ہے کہ جب ہم تھرمبولائز کر لیتے ہیں یا ہم تھرومبیکٹمی اس کے بلڈ کلوٹ کو ریٹریو بھی کرتے ہیں ان سلیکٹڈ پیشنٹ,
تو ود ان 2 آورس اینڈ ود ان 24 آورس ہم اس کی آؤٹ کم میئر کرتے ہیں، لیکن اس کی میئرمنٹ چلتی رہتی ہے اپ ٹو 3 to 6 months، کیونکہ وہ پیشنٹ پھر نارملی ہم فالو کرتے ہیں اوکے، اور وی نارملی کیپ دیم ان اوور آڈٹس، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے جو پچھلے 6 مہینے میں پچھلے 1 سال میں جتنے بھی پیشنٹ کو تھرمبولائز کیا تو اس میں ہمارا رزلٹ کتنا اچھا رہا، اینڈ اس طرح کے جتنے بھی ریزلٹس ہوتے ہیں الحمدللہ وی پبلش دیم نیشنلی اینڈ انٹرنیشنلی. اور تھرومبولائز کریں یا نہ کریں دونوں کے کیسز میں جو ڈیمیج ہو گیا، ذرا تھرومبولائز میں آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم دیکھتے ہیں کتنا چیزیں بہتری طرف جا رہی ہیں، بٹ اگر نہیں بھی کیا ڈیمیج ہو گیا، جس میں اسپیچ از ون فیکٹر، جس میں اسپیچ ڈیلے بھی ہو جاتی ہے اور آپ اس طرح سے نہیں کمیونیکیٹ کر پاتے. یس، خود بخود وقت کے ساتھ ساتھ بہتری آتی ہے. دیر از اے نیچرل ریکوری ڈیفینیٹلی، ٹھیک ہے جی، کہ برین جو ہے اس کے اندر بہت زیادہ پلاسٹیسٹی ہوتی ہے، برین امپروو کرتا ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اس پیشنٹ کی جو آؤٹ کم ہوتی ہے وہ ڈیپینڈ کرتی ہے کہ اس کی سیکنڈری پریونشن کتنی اچھی ہوئی، وہ دوائی پہ کتنے اس کی کنکارڈنس رہی، اس کے جتنے بھی رسک فیکٹرز ہیں وہ کتنے اچھے ٹریٹ ہوئے، ٹھیک ہے، جو ہم نے رسک فیکٹرز کی بھی بات کی ہے، اور اس کے بعد اس کی ریہیب کتنی اچھی ہوئی، اس کی فیملی کتنی زیادہ انوالو رہی. اچھا، ریکوری کے پروسیس میں کیا ایج بھی میٹر کرتی ہے؟ ڈیفینیٹلی، ٹھیک ہے جی، ایک ینگ برین ایز کمپیئر ٹو این اولڈ برین بہت فرق ہوتا ہے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ایک ینگ برین ہے وہ دوائی نہیں لیتا ہے، وہ ڈاکٹر کے پاس نہیں آتا ہے، وہ جو ریکوائرڈ تھراپیز ہے وہ نہیں لیتا ہے، تو اس کی آؤٹ کم ایز کمپیئر ٹو این اولڈر برین جو سب چیزیں لیتا ہے بری ہوگی. تو اٹس بیسکلی اٹس اے ہول پیکیج کہ اس کی ایکیوٹ ٹریٹمنٹ کتنی ہوئی، اس کا فالو اپ کتنا اچھا ہوا، اس نے ٹریٹمنٹ کتنی اچھی لی، اور اس کی تھراپیز کتنی اچھی ہوئی. ٹھیک ہے، لاسٹلی سر اگر آپ اس سب کو کنکلوڈ کر سکیں کہ ویسے تو رسک فیکٹرز بھی بہت سارے ہیں، آپ نے بات کا ذکر بھی کیا پوسٹ کیئر کتنی عام ہے، لیکن ایک ایسی غلطی جو آپ نے دیکھی ہو جنرلی پیشنٹس میں جو اسٹروک کے ساتھ آئے ہوں یا اسٹروک کے بعد کمپلیکیشن کے ساتھ آئے ہوں، کہ وہ کون سی غلطی ہے جو ہم زیادہ طور کر رہے ہیں کلیکٹیولی کمیونٹی میں؟ ایک بلڈ پریشر کو لوور کرنا، بلڈ پریشر کو بہت بہت سب سے بڑی غلطی، اور ایون ریکگنائزڈ ڈاکٹرز بھی کبھی کر لیتے ہیں. سیکنڈ، جو پیشنٹ ہے اس کو ایسپرین دے دینا، ٹھیک ہے جی، کمیونٹی میں ایسپرین، کیونکہ وی ڈونٹ نو کہ اس پیشنٹ کو بلیڈ ہوئی ہے یا اس کو انفارکٹ ہوا ہے. اگر انفارکٹ ہوا ہے تو یس دیٹ از ریکمینڈیڈ، لیکن اگر بلیڈ ہوئی ہے تو اور اس کا مطلب اسکین سے پہلے کچھ نہیں کرنا، کچھ بھی نہیں کرنا. اور تھرڈ، ایک بینگ بائی اسٹینڈر اور جو بھی آپ ساتھ ہوتے ہو، یو ٹرائی ٹو گیو دیم واٹر اور سم تھنگ، کچھ بھی انہیں منہ سے نہیں دینا، کیونکہ اس وقت مریض یا اس کا ہوش بہت کم ہوتا ہے یا اس کا جو سوالو کا میکینزم ہے وہ بہت خراب ہوا ہوتا ہے، تو وہ رادر دین سانس کی نالی میں بھی وہ سانس کی نالی میں جا سکتا ہے. اینڈ جو ایسپریشن ہے دیٹ کین بی اے کلر. میجورٹی بچاتے کسی کو مار سکتے ہیں، تو میجورٹی آف اسٹروکس دے آر ناٹ کلر، لیکن اگر آپ نے ایسپریٹ کر لیا اور آپ کو نمونیا ہو گیا، جسٹ آپ نے ان کو اپنی طرف سے بہتری کی کہ پانی دینے کی کوشش کی یا کچھ منہ میں ڈالنے کی کوشش کی، دوائی ڈالنے کی کوشش کر دی، تو دیٹ کین بی اے کلر. بالکل ٹھیک. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، ساتھ موجود تھے اور اس اہم موضوع کو کر رہے تھے. تو یہ بڑا اہم ہے، ہم جس بھی شہر میں رہتے ہیں ہم سب کو یہ کرنا چاہیے کہ اپنی فیملی میں یہ ضرور ہم یا تو لکھ کے رکھیں کہ خدا نہ خواستہ گھر میں کسی ایک کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہو جائے تو آپ کے نیئرسٹ کون سا ایسا ہاسپٹل ہے جہاں پر اسٹروک کے پیشنٹ کو ڈیل کیا جاتا ہے، اور ایک گائیڈنس ہم سب کے لیے ہونی چاہیے. سر نے بڑا اچھا کہا کہ لاسٹ یہ بچوں تک کو گائیڈ کیا گیا کہ اچھا بچے کیسے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ گرینڈ پیرنٹس کو یا کسی بڑے کو یہ ہو رہا ہے، تاکہ وہ رسپونڈ کر سکیں. رسپانس بڑا اہم ہے، کیا نہیں کرنا اس پر ہم نے بات کی ہے. ایک بریک کی طرف بڑھیں گے، نیوز بریک، واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے واپس آنے کے بعد ہم اپنے ان بہن بھائیوں کی بات کریں گے جو اس وقت مشکل میں ہیں. ہم سیلاب زدہ علاقوں کا ذکر کریں گے، لوگوں کی مشکلات ہیں، ہر سطح پر کام ہو رہا ہے. ہم ڈیلی اس کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں کہ ابھی تک کیا کیا چیزیں بہتر ہو چکی ہیں، کن چیزوں میں مزید بہتری لانی ہے. بہت کچھ کرنا باقی ہے، ابھی شاید ہم نے 1% بھی نہیں کیا. لوگوں کی زندگیاں بچانا، اس کے بعد ان کو نئے گھروں میں آباد کرنا، ان کو کھانے کی، صحت کی سہولیات دینا، تعلیم کی سہولیات دینا، یہ سب کچھ ابھی باقی ہے. لیکن چونکہ ہم بیسک لیول پہ اور بہت سے علاقوں میں ابھی تک سندھ کے کچھ علاقوں میں پانی موجود ہے جس کو نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تعفن اٹھ رہا ہے، وبائیں پھیل رہی ہیں، لیکن ان لوگوں کی مشکلات کو آسان کرنے کا کام ایک ایسی خاتون کر رہی ہیں جو کہ درد دل رکھتی ہیں ان لوگوں کے لیے. کراچی میں موجود ہیں اور میں بات کر رہی ہوں کمشنر کراچی کی اہلیہ عائشہ اقبال صاحبہ کی، جنہوں نے سیلاب متاثرین کے لیے اپنے ہاتھوں سے تکیے بنائے ہیں، چادریں تیار کی ہیں اور ان علاقوں میں پہنچا رہی ہیں جو سیلاب سے اس وقت متاثرہ ہیں. عائشہ اقبال میمن صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اسکائپ لنک پر. ویلکم ٹو دی شو. کیسی ہیں آپ عائشہ صاحبہ؟ وعلیکم السلام. بالکل الحمدللہ خیریت سے. آپ خیریت سے؟
عائشہ صاحبہ بہت اچھا لگا یہ جان کر بھی اور جو ویڈیوز ہم تک پہنچی بھی, لیکن ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس وقت میں جس وقت سیلاب متاثرہ علاقوں کی ہم بات کرتے ہیں تو پہلا خیال آتا ہے جیسے راشن پہنچایا جائے, پھر ہم کہتے ہیں اچھا خیمہ پہنچایا جائے, پھر ہم کہتے ہیں دوائیاں پہنچائی جائیں, لیکن آپ جو تکیے بنانے کا خیال آیا اور پھر آپ نے وہ کیا تو وائی, کیا ایسی چیز دیکھی آپ نے کہ یو تھاٹ کہ اچھا نہیں پیلوز پہنچنے چاہیے؟ ایکچولی ہوا کیا کہ جب میرے ہسبینڈ گھر آئے تو اوبیسلی سب کی جیسے گھروں میں ڈسکشنز ہو رہی تھی کہ آج کل کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا, تو ہی ہیڈ اے لسٹ ان ہز ہینڈ جو کہ ارجنٹلی نیڈیڈ آئٹمس تھے. تو میں نے وہ لسٹ لی اور میں نے کہا کہ اس میں تو بہت ساری چیزیں تھیں فوڈ آئٹمس سے. میں نے کہا وہ کچھ آپ کو ملے ہیں, ڈونیشن آیا ہے, تو الحمدللہ لوگ بہت فراخ دلی سے کھانا جو ہے وہ ڈونیٹ کر رہے تھے, اور مسکیٹو کوائلز ہو گئی یا پھر نیٹس ہو گئی تو وہ بھی سب ڈونیٹ ہو رہی تھی. لوگ اپنے پرانے کپڑے بھی دے رہے تھے, لیکن اس میں پلوز بھی لکھا تھا. تو میں نے سوچا کہ یہ کون ڈونیٹ کرے گا. میں نے پوچھا کہ کیا ایسی کوئی چیز ڈونیٹ ہو رہی ہے, تو انہوں نے کہا کہ ابھی تک تو ایسی کوئی چیز ڈونیٹ نہیں ہو رہی. پھر میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں یہ چیز ڈونیٹ کروں جس سے ان کو آرام ملے, کیونکہ یہ 1 اور 2 دن کی تو بات ہے نہیں. یہ تو وی ڈونٹ نو ہاؤ لانگ از اٹ گوئنگ ٹو ٹیک, اینڈ اٹ از ایونچولی اٹس گوئنگ ٹو بی اے ویری اسینشیل آئٹم. تو میں نے مارکیٹ میں جا کے معلوم کیا, دین آئی ریئلائزڈ کہ اٹ از کائنڈ آف اے پرائسی آئٹم اگر بلک میں لینا ہے. میں نے ہول سیل پہ جا کے دیکھا تو ہول سیل پر بھی مجھے وہ پرائس نہیں مل رہی تھی, بیکاز آئی وانٹیڈ ٹو بائی ان بلک, زیادہ خریدنا چاہتی تھی. تو پھر میں نے جا کے مارکیٹ میں تھوڑا سا دیکھا, تو پھر میں نے کہا میں کم پرائس میں زیادہ پلوز تو خود ہی بنا سکتی ہوں گھر میں. اور پھر ون فائن مارننگ میں نے اٹھ کے بس کہا کہ مجھے تو پلو سینا ہے. اور آپ کو دیٹ مائٹ فائنڈ یو مائٹ فائنڈ اٹ ریئلی بزار کہ میں نے ارادہ تو کر لیا تھا پکا کہ مجھے پلو بنانے ہیں, لیکن مجھے سلائی کرنی بالکل نہیں آتی تھی. دس واز سم تھنگ, جی بالکل نہیں آتی تھی. اٹ واز ناٹ مائی کپ آف ٹی بچپن سے. تو میں نے لیکن ارادہ کر لیا تھا کہ مجھے کرنا ہے. تو میں نے اپنی جو ہیلپر ہیں ان سے کہا کہ آپ مجھے سکھاؤ گے سلائی کرنا؟ تو اس نے کہا باجی بالکل سکھاؤں گی. میں نے کہا پھر اپنی مشین لے آؤ. میرے پاس بھی ایک بہت پرانی مشین ڈبے میں پیک رکھی ہوئی تھی, کبھی یوز نہیں کی. اس کو نکالا, تیل لگایا اس کو, اور میں نے پھر اینڈ بلیو می اٹ جسٹ ٹک می 30 seconds ٹو لرن کہ اسٹچ کیسے کرنا ہے. اور عائشہ صاحبہ میں نے کچھ ویڈیوز دیکھی جو آپ کے گھر پہ جو تیار ہو رہے تھے تکیے چادریں بہت بڑی تعداد میں, تو آپ نے کہا مارکیٹ سے کم پرائس پہ وہ گھر میں تیار ہو سکتے تھے. ابھی تک ماشاءاللہ آپ نے کتنا سٹاک تیار کر لیا جو بھی آپ بھجوائیں گی وہاں پہ؟ ابھی تک ہم ابھی لاسٹ کاؤنٹ, لیکن تقریباً 2500 سے زیادہ ہم نے کر لیا ہے. اب اس کے ساتھ کیونکہ میں کیمپس میں خود بھی گئی تھی, اور جو بھی والنٹیئرس تھے جو خوشی سے آ کے کر رہے تھے, آپ یقین کریں کہ میری ایک اپنی مشین ہے, باقی جو والنٹیئرز آس پاس سے جس نے سنا تو وہ اپنی مشین لے کر آئے, خود ہی انہوں نے بیٹھ کے میرے ساتھ سی. ہمارے پاس 4 مشینیں تھیں صرف, اور باقی جو میرے بچے یا پھر کوئی بھی ہیلپ کرنے کے لیے آ جاتے تھے کہ اس میں وہ فلنگ کرتے تھے. تو میں کیمپس میں خود گئی اور میں نے خود ڈسٹریبیوٹ. کی بات کر رہی ہیں آپ, یہ کیمپس کہاں لگائے گئے جس میں آپ نے وزٹ بھی کیا؟ آل اراؤنڈ کراچی. زیادہ تر میں ڈسٹرکٹ ایسٹ میں گئی, لیمو گوٹ اور موسمیات اور آس پاس کافی سارے کیمپس تھے, تو ادھر میرا جانا ہوا. الحمدللہ میں ان لوگوں سے مل سکی, ان لوگوں کی بات سن سکی, اور آپ یقین نہیں کریں گے کہ مجھے خود بھی کبھی ادھر ادھر سے کچھ سن لیا تو مجھے خود بھی لگ رہا تھا کہ آئی ڈونٹ نو اف آئی ایم ڈوئنگ اٹ رائٹ اور ناٹ, اس وقت یہ ضرورت ہوگی نہیں. بٹ یو وڈنٹ بلیو می, جب میں کیمپ کے پہلے روم کے اندر گئی اور پہلی خاتون مجھ سے ناراض ہو رہی تھی جب انہوں نے مجھے دیکھا اور یہ دیکھا کہ میں ان کی زبان میں بات کر پا رہی ہوں, تو انہوں نے مجھے ایک ووڈن پلانک تھا, ایک لکڑی کا پھٹا, وہ انہوں نے میرے سامنے پھینکا اور انہوں نے کہا میں 5 دن سے یہاں پر ہوں, میرے 5 ان کے بچے تھے چھوٹے چھوٹے, اور 5 بچے ہیں اس پر سر رکھ کے سو رہے ہیں. اور اس وقت میں نے اپنے آپ سے ٹرسٹ می دی unspoken utterance that she had in her eyes, جو ان کے facial expressions تھے خوشی کے, میں نے کہا الحمدللہ شاید یہ انہی کی دعا تھی جو میرے جیسی انسان جس کو سلائی کرنی نہیں آتی اس نے سوچا کہ میں سلائی کروں گی. تو یہ ڈیفینیٹلی کسی کی یو آر این انسپریشن فار ایوری ون. اب دیکھیں اگر ایک گھر میں 2000 سے 2500 تقریباً ایک وقت میں تیار ہو رہے ہیں تکیے چادریں, تو سوچیں اگر ہر گھر اس طرح کی ذمہ داری اٹھا لے تو کتنا یہ نیکی کا کام ہے اور کتنی آسانیاں پیدا کر سکتے ہیں لوگوں کے لیے.
बिल्कुल देखें, और मैं कर सकती थी, मैंने मटेरियल ले लिया, लेकिन आप ये भी देखें कि मेरे साथ जो एक दो वॉलंटियर्स जो खुशी खुशी खुद से आए, और उन वॉलंटियर में भी एक ऐसी वॉलंटियर है जिसको नहीं आती थी सिलाई करना, और उन्होंने भी सिलाई करना सीखी। तो व्हेन देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे। और मैं जब कैंप्स में भी गई तो मुझे कैंप्स पे जाके पता चला कि कितना ये नीडेड आइटम था, या जो वहाँ पे बुज़ुर्ग थे जो कि बहुत फ्रेजाइल हैं, एक्सपेक्टेंट मदर्स हैं, छोटे बच्चे हैं। किसी ने मुझसे कहा कि दूध चाहिए, बहुत सारे लोगों ने मुझसे चादरें मांगी, बहुत सारे लोगों ने मुझे बताया कि उन्हें चलने में मसला है। तो यू नो आई वाज एबल टू हेल्प देम कि किसी के लिए व्हील चेयर अरेंज हो जाए, किसी आयशा के लिए साहबा, आप हमारे साथ ही रहिएगा, ये बहुत अहम है जो कर रही हैं, उस पर हम ज़रूरी कुछ बात ऐसे भी करना चाहेंगे कि जब आप किसी कैंप का विज़िट करते हैं, किसी ऐसे मुतासरा इलाके का दौरा करते हैं, वहाँ पहुँचते हैं, लोगों से मिलते हैं, बात करते हैं, इन एक्चुअल ऑन ग्राउंड आप ये जानते हैं कि अच्छा किस चीज़ की ज़रूरत है, तकलीफ़ ज़्यादा किस बात की है, दुख ज़्यादा क्यों है। एक तो ज़रा जब घर बार आपका छिन गया, माल मवेशी आपके ना रहे, आपको नज़र नहीं आ रहा कि ज़िंदगी आगे किस तरह चलेगी, बच्चों को कैसे मुस्तकबिल आप दे पाएंगे, तो वो जो एक ट्रॉमा है वो अपनी जगह। लेकिन इस तरह आयशा साहबा ने कहा ना कि जब पहला कैंप, पहला कमरा, वहाँ पहुँची खातून ने ये लकड़ी का ये प्लैंक है जिस पर मेरे बच्चे सर रख कर सोते हैं, ये सुन लेना इट्सेल्फ इट्स वेरी पेनफुल टू नो कि अच्छा कैसे बच्चों को आप सुला पा रहे हैं। जो बच्चों वाले हैं वो ये समझ पाएंगे कि हम कितना कंफर्ट देना चाहते हैं अपने बच्चों को। और बच्चा जो कि अगर पिलो पे नहीं सर रख रहा, जो कि अगर किसी सख्त जगह पे सो रहा है, कैसे सो पाता होगा वो बच्चा। और अगर वो औरत ने कहा तो फॉर श्योर पिलो मिलने के बाद, साफ बेडशीट मिलने के बाद, एक तो सलमा कंफर्ट और दूसरा पर्सनल हाइजीन कितनी अहम है कि आपको एक साफ सुथरी जगह मिल रही है बच्चों को सुलाने के लिए, कि आप साफ चादर डाल रहे हैं, पिलो दे रहे हैं। और शेप सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि एक ऐसा शख्स जो अपने नर्म बिस्तर पे एक अच्छे तकिए के साथ सोता है, उसको एहसास हो कि जिनके पास ये नहीं है उनकी तकलीफ क्या है, उनका दर्द क्या है। जिंदगी में मुश्किलात तो हैं, लेकिन क्या सोने के लिए बिस्तर भी नहीं है, एक चादर नहीं है बिछाने के लिए, सर के नीचे एक तकिया नहीं है, तो ये छोटी छोटी वो चीजें होती हैं जो आपकी तकलीफ को बढ़ा रही होती है। इवन 10 टाइम्स 20 टाइम्स ज्यादा आपकी तकलीफ हो रही होती है। आप ना सो पाते हैं, ना आपके पास खाने को कुछ है, ना आपके सर पे छत है। वो सारी कंफर्ट, वो सारी लग्जरीज जो आप एक आपका मिट्टी का घर भी हो ना, उसमें भी आप एंजॉय करते हैं ये सारी कंफर्ट्स। क्या आपके घर में अब एक छोटा सा सेटअप होता है, साफ बिस्तर होता है, खाने के बर्तन होते हैं, थोड़ा सही लेकिन घर में खाना होता है। और जब वो नहीं रहता तब सोचें कि इससे ज़्यादा तकलीफ में बात और क्या हो सकती है। और वो शख्स जो एक अच्छे घर में रहते हुए, जिसके पास ये सब कुछ है, जब उसको एहसास होता है ना कि ये दर्द क्या है, ये तकलीफ क्या है, तो मैं कहती हूँ इससे बड़ी और अच्छी नेकी की बात और कोई नहीं हो सकती कि आप उन लोगों के लिए फिर एफर्ट करते हैं, फिर आप हाथ पांव मारते हैं, फिर आप जाके देखते हैं बाजारों में कि ये चीज़ कितने की मिलती है। अगर वो ज़्यादा मिल रही है उसका अल्टरनेट ढूंढने की कोशिश करते हैं। और सोचिए सिलाई आती भी नहीं थी, उन्होंने अपने घर पे खवातीन को बुलाया। मैंने वो वीडियोज़ में मैंने देखा कि सिलाई मशीनें पड़ी हुई थी, उनकी हेल्पर भी साथ वो पिलोज बना रही थी। 30 सेकंड्स में उन्होंने सीख लिया, क्योंकि विल थी ना, तो रास्ता नज़र आ गया। ये बड़ा अहम है। हम ये देखते हैं कि एक तरफ ज़्यादा लोग कहते हैं मैंने पैसा दे दिया किसी इदारे को, मैंने बस पहुंचा दिया, अच्छी बात है, द वे यू आर डूइंग दैट, अल्लाह कबूल करे। लेकिन मैं कहता हूँ कि ये तरीका ना कि नहीं, पैसा तो देना है, लगाना है, लेकिन कोशिश ये करनी है कि कम से कम पैसे में ज़्यादा फैसिलिटेट किया जा सके उन तमाम लोगों को जो कि इस वक्त मुतासर है। चूँकि हम ये देखते हैं कि कुछ ऐसे इलाके रह जाते हैं वहाँ पर इमदाद नहीं पहुँच पाती, तो हमें कोशिश ये करनी है कि इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो सके, हर तरफ इमदाद पहुँच सके, हर खैमे में, हर उस इलाके में जहाँ आज एक भी मुतासर शख्स सैलाब से मौजूद है जो कि अभी भी इमदाद का मुंतज़र है। चूँकि जब ये जुमला हम कहते हैं ना कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कहा, पाकिस्तान की तर्जुमानी करते हैं, वो एक पाकिस्तानी की तर्जुमानी करते हैं वो। और जब बात है पाकिस्तानियों के दुख और तकलीफ़ की, जब वो कहते हैं कि उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक आखिरी सैलाब मुतासरा शख्स तक पहुँच नहीं पाते, इमदाद नहीं उस तक पहुँच पाती। हम सबको इसका अहद करना चाहिए। एनीवेज़, इस पर हमने बात की और हमारी कोशिश यही थी कि हम इस पर इस तरह से गुफ्तगू कर पाएँ कि हमें कैसे एक दूसरे को सिखाना है, कैसे एक दूसरे का सपोर्ट सिस्टम मजबूत करना है, टुगेदर वी कैन डू मच बेटर। और एक चीज़ अगर मैं इसमें ऐड कर दूं कि हमारे हर घर में ना तकरीबन जो मेहमान आते हैं उनके लिए रिजर्व हमारे पास कुछ बिस्तर पड़े होते हैं, तकिए पड़े होते हैं। क्या ही अच्छा हो कि वो चीज़ें जो आपके इस्तेमाल में इस वक्त नहीं है, आप सैलाब मुतासरीन के लिए देते हैं, अल्लाह ताला आपको उससे 1000 गुना ज़्यादा नवाजेगा। ये तिजारत आप अल्लाह से कर रहे हैं, इसको इसका सिला, इसका अजर अल्लाह ताला नहीं दे रहे हैं। आयशा साहब दोबारा आपकी तरफ आएंगे। मैं चाह रहा हूँ एक तो ज़रा अपनी बात भी मुकम्मल आप कीजिएगा जिस तरह से आप बता रही थी और जिस तरह फैसिलिटेट आप कर रही हैं, लेकिन जाना साथ ये भी चाह रहा था कि जब आपने विज़िट किया, आप विज़िट करती हैं, आप वहाँ पहुँचाती हैं ये तकिया और ये चादरें,
اور کس قسم کے ایشوز آپ نے وہاں دیکھے؟ میں ویمن اسپیسیفک ایشوز پہ زیادہ بات کرنا چاہوں گا کہ آپ نے کیا دیکھا، اچھا کیا ریکوائرمنٹ ہے ان کی، کیا وہ چاہتی ہیں؟ چونکہ ہم دیکھتے ہیں نا کہ فوکس سارا راشن پہ ہے، لیکن ایسے ڈائنامکس ہیں کہ ظاہر ہمیں دیکھنا ہوتا ہے کہ سیپریٹ ٹوائلٹس بھی بنائے جائیں، سیپریٹ خیمے بھی ہوں، کوئی اگر ایسی مدر ہے جو کہ جس کا بچہ ماں کا دودھ پیتا ہے تو اس کے لیے سیپریٹ سپیس بنانی بہت اہم ہے. کیا ایشوز آپ نے دیکھے ویمن اسپیسیفک؟ میں نے وہاں پہ ایک دو خاتون سے میں ملی جو کہ کیونکہ کافی ساری ایکسپیکٹنٹ مدرز ہیں اس میں، تقریباً ہر کیمپ میں 4-5 تو ملیں گی ضرور. تو ان میں سے کچھ تو ایسی تھیں جو کہ بہت میل نرشڈ تھی، تو ان سے میری بات ہوئی اور پھر ان کو کچھ پرابلمس تھے کیونکہ کچھ لینگویج بیریئر بھی کبھی آ جاتا ہے، تو وہ اس سے وہ بتا نہیں پا رہی تھی ڈاکٹر کو، کیونکہ وہ سندھی بول رہی تھیں اور ڈاکٹر آبویسلی اردو یا انگلش جانتے تھے، تو وہ تھوڑا سا بیریئر تھا. تو مجھے ایسا لگا کہ ایٹ لیسٹ جانے سے تھوڑا یہ مدد مل گئی کہ میں بتا سکی، آگے پیغام پہنچا سکی کہ ان کو یہ پرابلم ہے اینڈ شی نیڈس مطلب ایمرجنسی میڈیکل سپورٹ، کہ انہیں ہسپتال بھیجا جائے اور ان کا مکمل معائنہ کیا جائے جس طرح سے کرنا چاہیے. یہ ایک ایشوز ہیں. بچوں کے دودھ کے حوالے سے مدرس بہت زیادہ پریشان ہیں، کیونکہ کھانا جہاں تک ہے ریلیٹڈ تو ان کو کیمپس میں کھانا تو مل رہا ہے، لیکن بچوں کے لیے دودھ کی اشد ضرورت ہے، کیونکہ وہاں پہ فی الحال کوئی پروویژن نہیں ہے کہ کوئی خود سے پکا سکے، کہ بچے کو دلیا پورج بنا کے حلوہ بنا کے دے دیا جاتا ہے کہ وہ بچے وہ مسالے والے چاول یا سالن تو نہیں کھا سکتے. تو یہ واقعی میں ایک چیز ہے جو میرے دماغ میں بہت زیادہ ہے اینڈ آئی ریئلی وانٹ ٹو ورک آن دیٹ. سو آئی ول کیپ شفٹنگ مائی جو میرا ٹارگیٹ ہے یا جو میری سوچ ہے کہ اب مجھے یہ کرنا ہے، کیپ شفٹنگ دیٹ اکارڈنگ ٹو دا نیڈ. جیسے چادر ایک بہت زیادہ لوگوں نے مجھ سے چادر کا کہا. What's the next thing you're going to do, عائشہ صاحبہ؟ ابھی تو میرا یہی ہوگا کہ میں کوشش کروں کہ اب میں دودھ ارینج کروں اور خود سے، بیکاز میں ابھی تک جو بھی کر رہی ہوں یہ خود سے ہی کر رہی ہوں، اس میں کوئی اور یا کوئی آفس کچھ انوالو نہیں ہے. لیکن مجھے اب بہت زیادہ ہے کہ بچوں کے لیے دودھ اور سیریلیک اس وقت ایک ایسی چیز ہے جو بچوں کو چاہیے، کیونکہ ابھی تک ان کو کچھ پکانے کے وہاں پہ کوئی پروویژن نہیں ہے. اور اب کیونکہ سردی آ رہی ہے تو مجھے بہت ہے کہ میں کپڑے سینا سیکھوں اور ایسا ایک انتظام ہو میرے گھر میں کہ میں ان کے لیے کپڑے سی سکوں. عائشہ صاحبہ بہت نیکی کا کام ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کا انتخاب کیا اور آپ کو اتنی ہمت دی کہ آپ اتنے لوگوں کے لیے کام کر رہی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمت اور توفیق دے. اور وہ تمام لوگ جو دوسروں کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں میں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گی کہ کیونکہ آپ ایک اچھا کام کر رہی ہیں تو باقی لوگ بھی سٹیپ فارورڈ کریں. اگر کوئی پیسوں کی فارم میں ڈونیشن دینا چاہتا ہے تو کیا یہ اچھا ہو کہ وہ پیسے آپ تک پہنچے اور وہ ٹھیک طریقے سے مستحقین تک پہنچ سکے. آپ بھلے پیسے مجھے نہیں دیں، آپ اگر آپ کپڑا دے سکتے ہیں تو آپ مجھے کپڑا دیں. آپ کوئی بھی چیز چادریں دینا چاہتے ہیں، جو کہ جیسے میں نے بھی جو چادریں لی ہیں وہ میں نے بلک میں کیونکہ لی ہیں تو وہ مجھے گھر پہ کاٹ کے سینی ہوں گی، جو کہ بالکل آرام سے سل جائیں گی. لیکن کوئی بلک میں کوئی چیز دینا چاہتا ہے تو آئی ول بی مور دین ہیپی کہ میں کروں. کوئی کپڑے دینا چاہتا ہے کہ جس کی شلوار قمیض بن سکے بچوں کے لیے، خواتین کے لیے، تو آئی ول بی مور دین ہیپی کہ ایسے کریں. اور میں سب سے ایک ریکویسٹ کروں گی آپ کے پلیٹ فارم سے کہ سب پلیز ایوری بڈی نیڈس ٹو اسٹے پازیٹیو، اپریشیٹ کریں ایک دوسرے کو. ایک کام اگر آپ اتنے لیول پر نہیں کر سکتے تو ڈونٹ تھنک کہ میں کچھ بھی نہیں کر سکتا. وہ کہتے ہیں نا قطرہ قطرہ کر کے دریا بنتا ہے، قطرہ قطرہ کر کے دریا بنتا ہے. ایک دوسرے کو اپریشیٹ کریں، ڈونٹ گیو اپ. اور میں پیرنٹس سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ سیٹرڈے یا سنڈے جو آپ کے دنوں میں بچوں کی چھٹی ہوتی ہے، آپ بچوں کو کیمپس میں لے کر جائیں. یہ ایک ایسا وقت ہے جب ہمارے جو بچے ہیں، یہ جنریشن، دے ریئلی شوڈ گو، دے نیڈ ٹو سی. ان کو بھی ان کا پین جو ہے وہ فیل کرنا چاہیے. ان میں سیکھ پائیں گے، قربانی بچوں میں پیدا ہوگی، بچوں میں احساس ذمہ داری پیدا ہوگی، شکر گزاری پیدا ہوگی. تو میں ریکویسٹ کروں گی کہ اسکولز جیسے ٹرپس لگاتے ہیں بچوں کی اور پیرنٹس لے کے جاتے ہیں تو پلیز کیمپس میں بچوں کو لے کے جائیں. چھوٹے تحفے لے کر جائیں. بالکل بالکل. اور اگر کوئی تحفے نہیں بھی لے کے جا سکتا تو وہ صرف دیکھنے کے لیے جائیں، ان سے بات کرنے کے لیے جائیں. آپ وہ تو کہتے ہیں نا کہ آپ کسی کو ہنس کے دیکھ لیتے ہیں تو وہ بھی ایک نیکی ہے.
صدقہ ہے. تو آپ پلیز ایسے کریں اینڈ جسٹ آسک یور کڈس کہ ہاؤ کین وی ہیلپ. ٹھیک، بہت شکریہ عائشہ صاحبہ، بہت اچھی اور خوبصورت باتیں آئی اور کہنے کو سننے کو بہت کچھ تھا، لیکن آپ کا کام نظر آ رہا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمت دے اور حوصلہ دے اور آپ اسی طرح سے لوگوں کا سہارا بنے آنے والے دنوں میں بھی. اور جتنا نیکی کا کام آپ کر رہی ہیں، نو ڈاؤٹ اٹس این انسپریشن. نو ڈاؤٹ. یہ تم نے بات کی نا جو اس وقت پاکستان کے ساؤتھ میں زیادہ ایشوز ہیں فلڈ افیکٹڈ ایریاز کے، ہم وہاں پر دیکھنے کے جس طرح ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں وچ از ویری گڈ. لیکن آج تھوڑا سا ہم نارتھ کی بات بھی کرتے ہیں. یہاں پر ہم خود چونکہ گئے تھے، آپ کو یاد ہے، ہم نے سوات کا وزٹ کیا، ہم نے وہاں پر دیکھا کلام ہے، اتروڑ ہے، آس پاس علاقے کمراٹ ماڈرن کے وہاں پر کیا ایشوز ہیں. چترال سے متعلق کچھ خبریں ضرور آئیں لیکن ہم اس طرح سے وزٹ نہیں کر پائے. تو آج ہم کوشش کرتے ہیں کہ ذرا پاکستان کے نارتھ کو اس تناظر میں ایکسپلور کریں کہ آج وہاں پر کیا حالات ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو وہاں کا پوٹینشل ہے ایڈونچر سپورٹس کا، اس پر بھی کچھ بات کرتے ہیں چونکہ وہ متاثر ہوا ہے اس سیلاب کی وجہ سے بھی، حالات کی وجہ سے بھی. اب ذرا ڈر پیدا ہو گیا ہے، خوف آ گیا، لوگ نہیں جا رہے، اس طرح نہیں جا پا رہے یا نہیں جا رہے. لیکن کتنا پوٹینشل ہے اس پر بھی بات کریں گے. اور ہمارے ساتھ آج موجود ہیں عادل خان صاحب. ہم دیکھتے ہیں ایڈونچر سپورٹس پہ کہ خاصے دلداد ہیں، اس کی ترویج کے لیے خاصا کام کر رہے ہیں. کچھ ویڈیوز ان کی دیکھ کے تو ایک بار میرا بھی طرح نکل گیا تھا کہ میں مطلب یہاں یہ پہنچ جاتے ہیں تو انہیں ویلکم کرتے ہیں. آپ نے تو سوچنا بھی نہیں ہے نا. نہیں مجھے پسند ہے، آئی لو ایڈونچر. تو میں بس آپ دیکھیں نا، دیکھ کے خوش ہو جائیں. جاؤں گا انشاءاللہ، میں نے ان سے پلان کر لیا ہے. آپ دیکھ کے خوش ہو جائیں شعیب، ابھی شو پہ آپ کی ضرورت ہے اس لیے اپنا جائیں. نہیں جائیں گے، کچھ اچھی ویڈیوز بنا کے لے کر آئیں گے. کچھ دکھاتے ہیں آپ کو جو میں نے ویژولز کی بات کی نا کہ کتنے زبردست ویژولز ہیں، وہ کہاں کہاں پر وہ گئے اور کیسے خطروں کے کھلاڑی وہ بنے، ذرا دیکھیے. اوکے، ساتھ ساتھ ہم گفتگو بھی کر لیتے ہیں. کچھ ایسے علاقے ہیں یہ جہاں اچھا یہ دیکھیں جی، ایسے اس جگہ پر بیٹھتے ہیں. کسی کو اگر ہائٹ فوبیا ہو تو وہ تو بالکل ایسا نہیں کرے گا. ایسی جگہ پہ تو ویسے آپ بھی بیٹھ جاتے ہیں فوٹو بنانے کے لیے، ہے نا؟ یس سی آئی ایم ایڈونچرس. چلیں ساتھ ویژول چل رہے ہیں، ہم انہیں ویلکم بھی کرتے ہیں. عادل خان اس ود. السلام علیکم، گڈ مارننگ. کیسے عادل؟ الحمدللہ. ڈرتے نہیں ہیں آپ؟ ڈر نہیں لگتا. ڈر نہیں لگتا. نہیں، اتنی ہائٹ پہ دیکھ کے تو بندے کو چکر نہیں آتے؟ زمین پہ دیکھ کے لگتا ہے کہ میں تو بس اب گیا. نہیں، بس کوشش یہی ہوتی ہے کہ جو آپ کا فوبیا ہوتا ہے آپ اسے فیس کریں. تو کافی عرصے سے فیس کرتے ہیں الحمدللہ. فوبیا کو ایوائڈ نہیں کرنا چاہیے، فیس کرنا چاہیے. بالکل، فیس دا فوبیا. یہ بتائیں کہاں کہاں گئے؟ سر نارتھ تو پورا الحمدللہ ایکسپلور کر چکے ہیں. گلگت بلتستان کا چپا چپا ہم ایکسپلور کر چکے ہیں. اور ایکسٹریم جو ہے وہ K2 بیس کیمپ لاسٹ ایئر جا چکے ہیں. اور اس سال ہم نے شمشال پاس کی ہے. تو K2 بیس کیمپ ویسے جب جاتے ہیں ظاہر وہ ایسا تو نہیں کہ آپ نے بس منہ اٹھایا اور چلے. K2 بیس کیمپ اس کی ایک بڑی تیاری ہوتی ہے، انڈیورنس، آپ کی اسٹرینتھ ٹریننگ، پورا پروسیس کیا ہوتا ہے؟ سر یہ تقریباً 3 سے 6 مہینے کا پروسیس ہوتا ہے. آپ کو فزیکلی تھوڑا اپنے آپ کو فٹ کرنا پڑتا ہے. ڈفرینٹ قسم کی ٹریکس کرنی پڑتی ہیں. اگر آپ نارتھ نہیں جا سکتے، جابز وغیرہ یا اپنے بزنس میں بیزی ہیں، تو آپ اسلام آباد میں یہ ٹریلز جو ہیں ہماری جتنی بھی یعنی پہلے آپ ٹریلز وغیرہ پہ جائیں، دیٹ مینز یو آر کیپیبل، آپ جا سکتے ہیں. پہلے ہولات رکھیں، بہت ضروری ہے. اور اگر آپ تھوڑا ٹائم نکال کے نارتھ والی سائڈ پہ، کیونکہ K2 پہ آپ کو تقریباً 12 سے 13 ڈیز گلیشیئر پہ چلنا پڑتا ہے. تو گلیشیئر پہ ٹریک کرنا اور کسی شہر میں یا کسی نارمل پہاڑی میں ٹوٹلی ڈفرینٹ گیم ہے. تو زیادہ میں سجیسٹ کروں گا کہ چھوٹے موٹے کسی بھی گلیشیئر پہ نارتھ میں آپ چلے جائیں تاکہ آپ کو وہاں ٹریک کرنے کا آئیڈیا ہو کہ ٹریک گلیشیئر تو ویسے ایک جیسے نہیں ہوتے، چھوٹا موٹا کون سا ہوتا ہے؟ نہیں، گلیشیئر تو کافی مطلب اس پہ آپ 12-13 دن آپ کو ٹریک کرنی پڑے گی نا. دنیا کا پولر ریجن کے بعد دنیا کا سب سے بڑا گلیشیئر ہے بالتورو گلیشیئر، جو آپ کو کنیکٹ کرتے ہیں K2 بیس کیمپ کے ساتھ. تو مطلب نارمل آپ ایک دن کی بھی کوئی ٹریک کریں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو کہ گلیشیئر پہ کیسے چلا جاتا ہے. کیونکہ وہاں شیلٹر نہیں ہوتا، کسی قسم کا کوئی شیلٹر نہیں ہوتا. مطلب اب اگر ہم اسلام آباد میں ٹریل کر رہے ہیں، ٹریکنگ کر رہے ہیں، اگر ہم تھک جاتے ہیں تو درخت ہوتے ہیں، ہم آرام سے بیٹھ جاتے ہیں، ریلیکس کر دیتے ہیں. وہاں اگر گرمی ہے تو ایکسٹریم گرمی ہے. مطلب ہم آپ کو بتا نہیں سکتے کہ وہاں جو گرمی ہوتی ہے تو ایکسٹریم گرمی ہوتی ہے. اور 3-4 گھنٹے کے بعد موسم اتنا چینج ہو جاتا ہے کہ سنو فال سٹارٹ ہو جاتی ہے. ویسے گرمی کیا گلیشیئرز کے اوپر بھی ہوتی ہے؟ آپ بہت زیادہ ہائٹ پر ہوتے ہو، آپ 3000 میٹر سے سٹارٹ کرتے ہو. نیچے برف ہے، گرمی کیا کہے گی بندے کو؟ نہیں، بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے وہ، کیونکہ آپ ہائٹ پر ہوتے ہو، 3000 میٹر کی ہائٹ پر ہوتے ہو. گریجولی آپ آہستہ آہستہ اوپر جاتے ہو تو K2 بیس کیمپ 5200 میٹر کی ہائٹ پر ہے. تو آپ سورج کے زیادہ قریب ہوتے ہو تو اس کی شعاعیں بہت زیادہ، سورج کے زیادہ نظر آتا ہے وہاں سے. ویسے یہ انٹرسٹنگ بات ہے، میرے خوبصورت نظر آتے ہیں، بہت زیادہ اس کی ریفلیکشن بہت زیادہ ہوتی ہے نا، بہت زیادہ ریفلیکشن ہوتی ہے، بہت زیادہ کرتی ہے. خاص کر سنو پہ جب وہ پڑتی ہے اور اگر آپ نے اچھی گلاسز نہ پہنی ہو تو آپ کو سنو بلائنڈ بھی کر سکتے ہیں. جی ہمارے ساتھ ایک
दूसरे ग्रुप के दोस्त थे वो 2 दिन प्रॉपर स्नो ब्लाइंड थे, उन्हें कुछ नज़र ही नहीं आ रहा ये हो जाता है। चलिए, ये तो हमने कुछ बात एडवेंचर स्पोर्ट्स की क्योंकि ज़ाहिर है वो करते आए हैं। हमारी कोशिश है कि किसी वीकेंड पे जा सकते हैं, हम सर से कहेंगे कि अब जहाँ जा रहे हैं छोटे मोटे ग्लेशियर पे हमें भी लेकर जाए, हम देख के आते हैं। हाँ, एक 2.5 दिन कर लें, नहीं फ्राइडे को जाएंगे, संडे वापस नहीं, आपने शो भी करना है ना, हिम्मत भी तो पकड़नी है, वापस आके शो वहाँ से लाइव शो करेंगे। विल टेक डीएसएनजी, है ना, 5000 फीट पे सिग्नल्स आ रहे होंगे हमारे, है ना। पीटीवी की डीएसएनजी के नहीं आ रहे, K2 बेस कैंप पे भी सिग्नल आते हैं। K2 के बेस कैंप पे सिग्नल आते हैं, हमारा मसला आसान कर दिया। अब आप ये ना कि नहीं जाना। शुएब वहां से लाइव होंगे, मैं स्टूडियो से पूछूंगी शुएब से, हाँ भाई सूरज के हालात कैसे हैं, क्या हाल चाल है सूरज? नहीं, अब ऑनेस्टली मेरा बड़ा दिल करता है K2 बेस कैंप जाने का, तो बहुत दिल करता है। लेट्स सी, कभी मौका मिला तो ज़रूर जाएंगे, लेकिन वो 6 महीने की तैयारी है ना, वो ज़रा हमें कहती है कि भाईजान हौला हाथ रखो। अच्छा, अब ज़रा हम जानना चाहते हैं आपसे, क्योंकि ज़रा आप बहुत जगह पर गए, आपने एक्सप्लोर भी किया और जाते रहते हैं वहाँ पर भी, लेकिन अभी हालिया दिनों में हम देख रहे हैं कि लोग नहीं जा रहे, ना वहाँ पे टूर्स के लिए जा रहे हैं, ना वहाँ पर ट्रैकिंग के लिए जा रहे हैं, ना एडवेंचर स्पोर्ट्स के लिए जा रहे हैं, बिकॉज डर गए ना, लैंड स्लाइडिंग से भी डर गए, रास्ते भी बंद हैं। हम सवात की बात हमने की, आपने इन हालात में क्या देखा? सर, इन हालात में मैं पर्सनली खुद मैं निकला इस ड्यूरिंग फ्लड, जब से फ्लड आया हुआ है तकरीबन 1 महीना हमारे होने वाला है। अच्छा। पूरी टीम का, बैग में मेरे बहुत सारे अच्छे दोस्त हैं। कितनी बड़ी टीम है आपकी? तकरीबन 9 के करीब हम लोग हैं सर। अच्छा। और डोनर्स तो काफ़ी ज़्यादा हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमने अच्छा, अभी फिलहाल आप वहाँ पे जो एक्टिविटीज़ हैं, फ्लड रिलीफ एक्टिविटीज़, उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं? जी, कहाँ पर? सर, हमने अभी तक पंजाब कवर किया है। मैं केपी की बात करना चाह रहा हूँ, नॉर्थ साइड पे कहाँ? केपी में हम सवात कवर कर चुके हैं, कंप्लीट सवात। और हमारी टीम के कुछ मेंबर हैं, फेरोज़ा गुलजार हैं, वो हुंज़ा में हॉपर वैली कवर कर चुके हैं। ठीक है। गिज़र वैली वो कवर कर चुके हैं। वहाँ पे क्या इशू है? वहाँ पे लैंड स्लाइडिंग की वजह से काफ़ी घर उनके डैमेज हो चुके हैं, उनके मतलब वो सब कुछ उनका रास्ते बंद हुए हैं, छोटे छोटे गांव देहातों के? बिल्कुल रास्ते बंद हुए हैं, अभी रिकवर हो रहे हैं, टाइम लग रहा है थोड़ा। मोस्टली तो हो चुके हैं ना? जी, मोस्टली हो चुके हैं। कालाम वाली साइड पे मोस्टली हो चुके हैं, ऊपर सवात तकरीबन हर जगह हो चुके हैं। थोड़ा मुश्किल पेच है, आपको थोड़ी ऑफ रोडिंग करके जाना पड़ता है, लेकिन आप समहाउ आप उन इलाकों तक पहुंच जाते हैं। चित्राल में क्या देखा? सर, चित्राल में जो हमने देखा है वो सबसे ज़्यादा नुकसान मेरे ख्याल में अपर चित्राल में हुआ है अभी तक जो मैं देखता आ रहा हूँ। और वहाँ जो सबसे ज़्यादा डैमेज हुए हैं, उनकी फसलें मुकम्मल तौर पे तबाह हो चुकी हैं। आलू की फसलें बहुत ज़्यादा होती हैं। आलू की सर, एक मैं वहाँ के रिहायशियों से मेरी बात हुई थी, तो उनकी 16 कनाल की जो ज़मीन है, 16 कनाल सर। अच्छा। वो ऐसे डैमेज हो चुकी है कि मुझे नहीं लगता कि वो कभी फिर रिपेयर होगी, बियॉन्ड रिपेयर हो। मतलब उधर फसल दोबारा हो ही नहीं सकती, बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि ऊपर ग्लेशियर फटे हैं। ग्लेशियर फटने के बाद उनके साथ बड़े बड़े बोल्डर्स आए, पत्थर भी नहीं आए, बोल्डर्स हैं, वो भी वहाँ पड़े हुए। तो बोल्डर्स क्या मतलब? लार्ज साइज के जो बड़े पत्थर होते हैं, बोल्डर्स बोलते हैं ना। ओके। तो प्रॉपर बोल्डर्स जिन्हें हटाना भी मुश्किल है वहाँ से? बिल्कुल नामुमकिन है सर। अच्छा, बिल्कुल नामुमकिन। यानी जहाँ पे फसलें काश्त होती थी वो अब एक पथरीला इलाका बन चुका है? बिल्कुल पथरीला इलाका बन चुका है, उनका रास्ता भी बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। सर्दी अभी मैं तकरीबन 1 हफ्ता पहले कवर करके आ चुका हूँ, एक्सट्रीम वहाँ विंटर स्टार्ट हो चुका है। अच्छा, इसका मतलब है कि वहाँ पर जिन इलाकों की हम बात करें जहाँ पे आपने कहा ठीक है रास्ते तो दोबारा से बहाल हो रहे हैं, बट किसी का अगर घर तबाह हो गया है तो उसके लिए अगर हम कहें कि हमें सपोर्ट प्रोवाइड करनी है, तो वो सिर्फ राशन नहीं है, वो इस वक्त गर्म कपड़े भी हैं। गर्म कपड़े भी हैं, और दूसरा सर वहाँ आप कैंप में भी मतलब विंटर नहीं गुजार सकते, क्योंकि अभी उनका विंटर स्टार्ट हो चुका है, उनका विंटर चलेगा जून तक। जी जी। तो कैंप में तो आप जो मतलब गुजारा नहीं कर सकते ना नॉर्मल शेल्टर में। लोगों से आप मिले हैं, उनके पास क्या सर्दी से बचने के लिए कोई बंदोबस्त है? क्योंकि बीमारियों के साथ साथ सर्दी से लड़ना एक बड़ा चैलेंज है। फिलहाल उनके पास मतलब ऐसा कुछ भी नहीं है। हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की थी कि उनके लिए शूज़ लेकर गए थे, डाउन जैकेट्स लेकर गए थे, राशन लेकर गए थे, जितना मतलब हमारे पास डोनेशंस जमा हुई थी उसी में हम खेल रहे थे, उसी में उनकी हेल्प कर सकते थे। तो अभी सबसे ज़्यादा जो उनकी ज़रूरत है वो भी ऑब्वियसली डाउन जैकेट्स की उन्हें ज़रूरत है, ताकि वो जो शदीद विंटर आ रहे हैं, तकरीबन 1500 फैमिलीज़ वहाँ इफेक्ट हुई हैं, और हर फैमिली में आपको पता है 7 से 8 तकरीबन एटलीस्ट लोग होते हैं। तो उनकी हेल्प करने के लिए भी हम शेल्टर्स, ऑब्वियसली शेल्टर में उनको गुजारा नहीं होगा, तो उनके लिए वो शीट, चादरों की शीट्स नहीं होती, जी जी जी, वो हम उनके लिए अरेंज करें। तकरीबन 17 फैमिलीज़ के लिए अभी तक हमारे अरेंज कर चुके हैं, जिसमें ताकि वो अपनी घर की दीवारें खुद ही ठीक करके और ऊपर चादरें लगा के, ताकि एटलीस्ट अपने घर में वो ये सर्दियाँ गुजार सकें, न बजाय कि वो किसी चादरें वहाँ तक पहुँचाना मुश्किल है? बहुत मुश्किल है, लेकिन इंशाल्लाह करेंगे, क्योंकि हमारे जितने भी, मैंने आपको बताया, बैक एंड पे जितने भी लोग हैं वो सारे ट्रैकिंग माउंटेनियरिंग की फील्ड से ताल्लुक़ रखते हैं। तो हमारा तो सारा साल ही नहीं रोड्स पे आना जाना होता है। सारा सामान आप मतलब गाड़ियों पे लेके गए क्या? रास्ता कैसे ढूंढा, कैसे पहुंचा वो? जो छोटी मजदा टाइप के मिनी ट्रक्स नहीं होते, उनमें ही हम लेकर जाते हैं। यहाँ से फिर हम चित्राल लेकर जाते हैं या हुंज़ा जहाँ भी, तो वहाँ से फिर हम आगे छोटे मिनी मजदास में जितने भी वो पूरे आते हैं। भी हम जब कहते तो हम तकरीबन 4 छोटे ट्रक्स लेकर गए थे,
और वो उन रास्तों पे चले जाते हैं, ऑफ रोडिंग हो जाती है। सामान उठा के भी चलना पड़ता है? बहुत कई जगहों पे खुद उठा के गए, इवन पंजाब वगैरह में भी। लेकिन ये है कि वहाँ के जो लोग हैं वो काफ़ी हेल्प करते आ जाते हैं, तो वो कोशिश करते हैं कि हमें ज़्यादा तक, ऑलरेडी हम इतना दूर गए होते हैं तो बेचारे 6-6, 7-7 किलोमीटर खुद ही नीचे आ जाते हैं कि भाई हमें यहाँ के सामान दो लेकिन प्लीज़ हमारी हेल्प करो। तो खुद आते हैं, फिर खुद ही वो गद्दों पे या घोड़ों पे, खच्चर वगैरह पे अपना सामान लेकर अपने घर जाते हैं। इस वक्त हम साथ ना कुछ विजुअल्स भी आपको दिखा रहे हैं कि कितना दुश्वार गुजारी रास्ता है यहाँ पर पहुँचना। जिस तरह उन्होंने बताया कि मिनी ट्रक्स उस पर जाते हैं वहाँ पर सामान लेकर, लेकिन कई ऐसी जगह जहाँ पर खुद चलना पड़ता है इस सामान के साथ कि फिर पहुँच पाते हैं। आप एक्सप्लेन करेंगे कौन सी जगह ये? सर ये तौंसा शरीफ है, तौंसा डिस्ट्रिक्ट तौंसा में हम गए थे और वहाँ हमारी कोशिश ये थी कि रोड के साइड पे जो आबादियाँ हैं उनकी तो ऑलरेडी बड़ी हेल्प हो रही है, लेकिन जहाँ जाना मुश्किल है, जहाँ खुद चल के जाना पड़ा, तो पानी में और ये कीचड़ वगैरह में हम खुद चल के गए। कोशिश की कि जो ज़्यादा इफेक्टिव्स हैं उन तक सामान पहुँचाया जाए। कुछ इलाके तो ऐसे थे जो मुकम्मल तौर पर ज़ेर आब थे, तो वहाँ किश्ती में हमें 2-2 घंटे का सफ़र करके जाना पड़ा। चित्राल के भी कुछ विजुअल्स हैं हमारे पास? चित्राल के मैंने ज़्यादा वो दिए जहाँ हम हेल्प करने गए, लेकिन वो असल में ऑफ रोडिंग इतनी ज़्यादा थी, इतनी बम्पी ड्राइव थी कि वो अगर वीडियो बनी भी है तो बन भी नहीं सकती थी। वो खुद हम अपने ट्रक्स वगैरह पकड़ के ताकि हम खुद ईजी होकर बैठ सकें, तो बड़ी मुश्किल। ज़्यादा जो इशू आपने देखा नॉर्थ में, चित्राल में देखा? चित्राल में भी, चित्राल और गिजर वैली में भी। गिजर वैली में, गिलगित बल्तिस्तान, गिलगित में आती है गिजर वैली। अब चूंकि ज़रा आपका ग्रुप है और आप लोग चूंकि सब माउंटेनियर हैं, आपके लिए किसी जगह पर पहुंचना आसान, आपने चूंकि पहले विजिट किया होता है, तो ज़रा मैं ज़रूर चाहूँगा कि ऐसे लोग जो ऑलरेडी वहाँ पर गए होते हैं, जिनके लिए पहुंचना कुछ आसान होता है, थोड़ा एक्सपीरियंस्ड होते हैं, जा भी रहे हैं, मदद भी करें, तो इनको सपोर्ट किया जाए, बजाय इसके आप कोशिश करेंगे खुद जाएँ, आप अपने आप को मुश्किल में डालेंगे। यस, बहुत मुश्किल है। तो बी देयर हैंड्स, तो आप तक कोई कैसे पहुँच सकता है? कोई इमदाद करना चाहे कि आप अच्छा वहाँ पहुँचाएँ, चित्राल में, गिजर में? सर हमारे सोशल मीडिया के अकाउंट्स हैं, इंस्टाग्राम वगैरह पे, फेसबुक पे है, आदिल ताज के नाम से, बाकी ग्रुप मेंबर्स भी हैं, उनके भी मैं शेयर कर दूंगा। तो वहाँ हम अपने जो अकाउंट नंबर्स हैं वो शेयर करते हैं, लोग हमें वहाँ डोनेशन देते हैं। मतलब ऐसी अनएक्सपेक्टेड जगहों से लोगों ने डोनेट किए कि मतलब नेकी के काम के लिए निकले थे तो अल्लाह ने रास्ते बहुत से बनाए हैं। तो हम खुद फील्ड में काम कर रहे हैं, लोग देख रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि हाँ भाई हम जो डोनेशंस दे रहे हैं वो आगे लोगों तक पहुंचाई जा रही है। उसमें भी अहम ये है कि भले कोई आपसे रब्ता करके पूछ ले कि अच्छा क्या रिक्वायर्ड है, वो टीन की छतें रिक्वायर्ड हैं तो वो आपको खरीद के दे सकते हैं, वो भी आप वहाँ तक पहुँचाएंगे। और इसमें ज़रा इस वक्त आपने कहा ना कि इस वक्त भी वहाँ ठंड स्टार्ट हो चुकी है और ठंड आगे बढ़ती चली जाएगी। अपना घर, अपनी छत होना बड़ा अहम हो गया इस वक्त, ताकि वो अपने घरों के अंदर अपने आप को महफूज कंसिडर कर सकें, और इसलिए वहाँ तक आपको चीज़ें पहुँचानी है। तो यही एक सबसे बड़ी ज़रूरत है वहाँ की। और डाउन जैकेट्स और शूज़ वगैरह, मतलब सर्दी गर्म कपड़े और छत, ये बड़ा ज़रूरी है जिसमें आप इन्हें सपोर्ट कर सकते हैं। आदिल बहुत शुक्रिया, साथ मौजूद थे। अल्लाह को और तौफीक दे, आप वसीला बने बहुत से उन लोगों के लिए जो वहाँ पर इस वक्त इमदाद के मुंतज़िर हैं। छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं, वापस आते हैं, साथ रहिए। अपने अतियात दिल खोलकर वज़ीर-ए-आज़म रिलीफ फंड में जमा कराएं। फरियाद सुने, हमदर्द बने। ये मासूम बच्चे, ये बेबस बहनें, ये भाई और ये बुजुर्ग आपकी फराख दिलाना इमदाद के मुंतजिर हैं। मुतासरीन सैलाब की माली इमदाद के लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और वफाकी काबीना के कायम करदा प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड 2022 के अकाउंट में रकूम जमा कराई जा सकती हैं। ये मासूम बच्चे, ये बेबस बहनें, ये भाई और ये बुजुर्ग आपकी फराख दिलाना इमदाद के मुंतजिर हैं। मुतासरीन सैलाब की माली इमदाद के लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और वफाकी काबीना के कायम करदा प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड 2022 के अकाउंट में रकूम जमा कराई जा सकती हैं।
सैलाब से मुतासरा बहन भाइयों की मदद के लिए आगे आएं। अभी फंड लिखकर 9999 पर SMS करें और 10 रुपए अतिया करें या अपने अतियात वजीर आजम फ्लड रिलीफ फंड अकाउंट में जमा कराएं। हुकूमत पाकिस्तान। वेलकम बैक। ब्रेक से पहले हम उन बहन भाइयों की बात कर रहे थे जो सैलाब अफेक्टेड जो एरियाज़ हैं उनमें मौजूद हैं और उनकी फैसिलिटेशन के लिए हमें क्या करना चाहिए। कुछ चीज़ें हमें किताबों से सीखने में मिलती हैं, कुछ चीज़ें हम पढ़ते हैं तो सीखते हैं, लेकिन कहा जाता है कि ये आखिरी सदी है किताबों से इश्क की। यानी वो लोग जो किताब पढ़ते थे, अब मुझे लगता है वो चिराग लेके ढूंढने पड़ेंगे। अब सारे लोग डिजिटल लाइब्रेरीज पे शिफ्ट हो रहे हैं, डिजिटल बुक्स पढ़ते हैं, PDF पढ़ते हैं, हर चीज़ आपके मोबाइल पे होती है, आप उसमें कंफर्टेबल होते हैं उसको पढ़ने में। किताब खरीदना और पढ़ना अब नापैद होता जा रहा है, बहुत कम लोग रह गए हैं। अच्छा, मैं जरा इस बारे में की राय और शेब को तो वैसे कोई तोहफे में भी किताब दे तो शेब पढ़ते हो? रखता तो हूँ ना अपने पास। नहीं, कोई नहीं रखता हूँ अपने पास, मैं रखता हूँ। मैंने जो आई मीन क्या उसे कहना चाहिए, घर में एक कॉर्नर बनाया है जिसमें किताबें सारी रखता हूँ, कभी कोई पढ़ता नहीं है। कॉर्नर में भाई उसको सामने रखे, नॉट इन द कॉर्नर। मैं पढ़ता हूँ फेसबुक, वो बुक नहीं है? हाँ, द मोस्ट इम्पोर्टेंट बुक, अगेन डिजिटल बुक। नहीं, किताबें पढ़ता हूँ, लेकिन हाँ डिपेंड करता है कि वो किसकी किताब है। जैसे कि मुझे लास्ट जो किताब खुर्रम इलाही मेरे दोस्त ने उन्होंने दी तो मैंने वो पढ़ी, क्योंकि ज़ाहिर है मुझे बड़ी मोहब्बत उस किताब से हो गई, इतना अच्छा लिखा हुआ था उन्होंने। तो किताब देने वाले पे डिपेंड करता है कि कौन किताब दे रहा है। अच्छे लोग भी किताबें देते हैं, आप ऐसी बात ना करें। तो ये तो कह रहा हूँ, मुझे उन्होंने अच्छी किताब दी तो मैंने इसलिए पढ़ी। एनीवेज जी, हम अपनी ये चटर पटर तो जारी रखेंगे, क्विकली गेस्ट पे आते हैं और बात हम कर रहे हैं लाइब्रेरी को डिजिटल लाइब्रेरी में कन्वर्ट करना कितना अहम हो चुका है बदलते दौर के साथ। इस पर बात करेंगे। वी हैव विद अस ऑथर हैं आबिद हुसैन साहब। वेलकम टू द शो। कैसे हैं आप? थैंक यू सर। सर, आपने मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स किए जिसमें आपने डिजिटल लाइब्रेरीज़ का क़याम अमल में लाया, थोड़ा सा शेयर करेंगे योर कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स दिस? एक्चुअली मैं इप्री का नाम सुना होगा, इस्लामाबाद पॉलिसी रिसर्च इंस्टीट्यूट, इनकी जो ना पहली डिजिटल लाइब्रेरी प्रोजेक्ट थी मेरी। ओके। और इससे पहले मैं NDU में नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में जॉब कर चुका हूँ। ओके। तो वहाँ पे जो तमाम सेटअप थी वो मैनुअल थी, जैसे कन्वेंशनल लाइब्रेरी कहा जाता है या ट्रेडिशनल लाइब्रेरी, तो उनको हमने कन्वर्ट किया डिजिटल लाइब्रेरी में। और तीसरा जो सक्सेसफुल प्रोजेक्ट है वो है कमांड स्टाफ कॉलेज क्वेटा। ओके। और चौथा जो मेरा भी सक्सेसफुल प्रोजेक्ट जा रहा है वो इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज, इसका भी अब कर रहे हैं? जी जी। इसमें नहीं, मुकम्मल हो चुका है। तमाम किताबों का PDF फॉर्मेट होता है वहाँ पे अवेलेबल? तकरीबन ऑलमोस्ट जितनी किताबें आजकल आ रही, खासकर इंटरनेशनल पब्लिकेशंस, उसकी PDF अवेलेबल होती है। अच्छा, फिर PDF पे जाने के लिए हमें लाजमी कंपोज करना पड़ता है ना, वो उर्दू में हो या अंग्रेजी में हो, तब हम उसको PDF में कन्वर्ट करते हैं। लेकिन कुछ मैंने ऑनलाइन ऐसी भी बुक्स देखी हैं जिनके इमेजेस पड़े होते हैं 1 by 1 पेजेस के, जो कि शायद रीडेबल नहीं होते। क्या उसको हम ई-लाइब्रेरी का हिस्सा कंसिडर करते हैं? 2 काइंड्स है इसके। एक तो ये कि बॉन्ड डिजिटल होते हैं, मिसाल के तौर पे आजकल कोई भी बुक पब्लिश हो रहा है तो उसकी बॉन्ड डिजिटल PDF में आ जाती है, कंपोज्ड फॉर्म में है ना, वो उसको PDF करना पब्लिशर अमूमन ऑथर से जो ना बॉन्ड डिजिटल मंगाते हैं। वो तो अब हो रहा है ना? हाँ, वो अब हो रहा है। इससे पहले जो बुक्स थी जो मतलब 15वीं 16वीं 17वीं सदी की, वो किताबें अब स्कैन किए जाते हैं और PDF में आजकल आपको पता है कि मोबाइल में भी ऐसे डिवाइस आए हुए कि वो स्कैन की बजाय PDF इमेज में आप कन्वर्ट कर सकेंगे। तो उसके बाद उसको स्क्वीज किया जाता है, यानी एक्सट्रैक्ट किया जाता है, उसी से PDF बनाया जाता है। और उसकी MBs जो होते हैं मेगाबाइट्स, वो तकरीबन 100 MBs पे इमेज में अगर आप स्कैन करें तो चली जाती है। तो वो डेटा स्पेस का भी इशू आ जाता है। इसी का आसान तरीका बनाया गया कि आजकल कंप्रेस्ड डेटा, आपको पता है कि PDF फाइल को, या जैसे गूगल ड्राइव में आप चीज़ें भेजते हैं, गूगल ड्राइव से ज़्यादा Gmail से अगर 25 MB से बढ़ जाती है तो आप गूगल ड्राइव का सहारा ले देते हैं। इसी तरह स्क्वीज करने के लिए सॉफ्टवेयर आए हुए काफ़ी अच्छे, तो 100 MBs को वो 30-20 MB पे ले आते हैं। अच्छा, इतने बहुत इंपॉर्टेंट बातें बताई हैं सर। एक चीज़ अगर मैं इसमें ऐड कर दूं कि आपने कहा कि जो 16वीं सदी की 17वीं सदी की जो किताबें थी उसको भी ला रहे हैं। कुछ ऐसी किताबें जो हमारी तारीख का ऐसे दे वेरी इंपॉर्टेंट और उनकी बहुत सारी जिल्दें होती हैं, तारीख इब्न खल्दून, तारीख तिब्री, इसके अलावा हम देखते हैं सही बुखारी, सही मुस्लिम, तो मुख्तलिफ जिल्दें होती हैं। उस सारे को PDF फॉर्म में कन्वर्ट करना एक मुश्किल काम है। क्या वो PDF में मौजूद है सारी किताबें? ऑलमोस्ट पूरी दुनिया में जो है ना एक स्कैनर आई हुई इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में,
वो करोड़ों में या लाखों में, पाकिस्तान जैसी कंट्री वो बहुत कम सपोर्ट करती है। जैसे नेशनल लाइब्रेरी में या कायद आज़म यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में ऐसा स्कैनर आया हुआ जो टर्की वालों ने दिया हुआ, और उसमें ये होता है कि किताब को यूँ रखा जाता है और जिसके ऊपर जो है ना वो शुआएँ आ जाती है और वो किताब स्कैन किए जाते हैं, तो उसमें बुक की जो वजूद है उसको भी नुकसान नहीं पहुंचता। दूसरी बात ये कि पेज बाय पेज नहीं बल्कि स्कैन करते हैं, एक मिनट किताब बस रखती, बल्कि ऐसी स्कैनर भी है कि एक मिनट में 60 पेजेस भी एट ए टाइम जो ना वो स्कैन करते हैं, खुद पेज हाँ चेंज ऑफ कोर्स करते आपने हैं। ये आपने कहा दो हैं, एक नेशनल लाइब्रेरी में और एक कायद आज़म यूनिवर्सिटी में, और टर्की ने दी है। हाँ उन्होंने डोनेट किया होता है। हम ऐसा करते हैं किसी दिन बल्कि चलते हैं सलमान, इस स्कैनर को हम जरा आपके साथ भी शेयर करते हैं कि अच्छा कैसे वो काम करे कि क्विकली वो पूरी किताब स्कैन हो रही है। सर आपने क्या शिफ्ट देखा है लोगों का कि जाके किताब लेना लाइब्रेरी से और पढ़ना, या कि अब आप कह रहे हैं कि चूंकि मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स आप कर चुके हैं, डिजिटल लाइब्रेरीज बन चुकी हैं, तो वो फिर आप कहते हैं ठीक है लाइब्रेरी नहीं जाते, वहीं से हमने ऑनलाइन बुक पढ़ ली, या नहीं पढ़ रहे? अभी जो रीडिंग का रुझान है वो बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा है, लेकिन वो ऑनलाइन कम, लेकिन ऑनलाइन पे आ गई। लेकिन अब आपको पता है जनरेशन जो गैप आ रही, खरीद के पढ़ना, ये जो लोग किताब पढ़ने का शौक रखते हैं, जो किताबों से मोहब्बत रखते हैं, वो एक अलग क्लास होती है, वो एक अलग तरह के लोग होते हैं। ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ ना। अब ऐसा देखें, कोई अगर डायनासोर के वक्त का है और वो उस वक्त में रहना चाहता तो रहे, हम अब नए दौर में रहते हैं। किताबें, अच्छा आपको लगता है कि ये जो आपको पिछले कुछ दिनों में किताबें तोहफे मैं इसकी डिटेल में नहीं जाती। आबिद हुसैन सर, आबिद साहब, क्या ये आखिरी सदी नहीं है किताबों से इश्क की? जो मेरे ख्याल में दुनिया वापस जो है ना रिवॉल्व कर रही दोबारा। अब ये जो बुक की लम्स है ना, इसमें जो बंदा इंटरेस्ट फील कर रहा है या दिलचस्पी ले रहा है, वो तो नहीं है। आपको पता, जैसे आप पीडीएफ में कोई चीज़ जल्दी पढ़ते तो जल्दी भूल भी जाते हैं, हाँ। लेकिन बुक की लम्स को छूना और इसी से सीखना, लेकिन किताब की सदी ख़त्म नहीं हो रही, अब किंडल फॉर्मेट में आ रही, ठीक है। मोबाइल गैजेट से किंडल फॉर्मेट, अमेज़ॉन किंडल का नाम आपने सुना होगा यकीनी, तो उसमें आप एट अ टाइम 500 किताबें ले जाते हैं और उसकी जो शक्ल होती है, स्क्रीन होती है, जैसे आप पेपर में ही पढ़ रहे हो। तो इसको ज़रा आप यूट्यूब पे स्टडी कर ले किंडल, तो आजकल मॉडर्न लाइब्रेरी किंडल का सहारा लेते, जिसकी नेमुल बदल है कागज़ की, वो ग्लेयर्स नहीं करती, आंखें मतलब दुखती नहीं है ज़्यादा टाइम पढ़ने से। लेकिन सर आई साइड तो इफेक्ट होती है ना, मोबाइल है, लैपटॉप पे स्क्रीन तो बहरहाल है। नहीं, वो तो किताब यूं करके पढ़ना शुरू करेंगे तो आपकी आई से क्यों करेंगे भाई, सीधा रख के पढ़ेंगे ना। कहते हैं आप सोते हुए आपने किताबें पढ़ना शुरू कर दी तो आपकी नजर कमजोर होती है, तो अच्छा, दोनों सुर्ख वैसे ना उस एक किताब जिससे आपको बहुत अच्छी नींद आती है, ये थेरेपी भी है, जो आपकी स्कूल की या कॉलेज की बुक्स होती है ना, सामने रखे देखे कैसे मिनटों में नींद आती है। हम कॉलेज में नहीं रहे ना, बड़े हो गए, लेकिन कोई तो किताब सामने रख के नींद आएगी ना। कौन सी किताब? फेसबुक वो किताब, नींद आना जरूरी है, नींद आना जरूरी है। सर कमिंग बैक टू दिस, ये जो आप बात करें कि ज़रा कन्वर्जन, आपकी बात थोड़ी अधूरी भी रहेगी कि उससे आपको फील आती है फिर वो जो आप बता रहे हैं कि जिस तरह गैजेट्स से अब किताबें पढ़ी जा रही हैं, जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो रही है, इसमें शुआएं ऑलमोस्ट अमेज़ॉन किंडल जो है ना आज से 2010 में बनी हुई थी, पाकिस्तान में भी बहुत कम इंट्रोड्यूस हो गई है। जैसे अमेरिका में या न्यूजीलैंड में, ऑस्ट्रेलिया में लोग जाते हो वो किंडल को ख़रीदते हैं, ठीक है। तो मैंने पर्सनल किंडल आज से तकरीबन 4 साल पहले, जब मैं एनडीयू में जॉब कर रहा था 5 साल, तो मैंने एक किंडल ख़रीदी थी तकरीबन 9000 की। अच्छा। तो उसमें 5000 बुक्स यू कैन टेक इट एनीवेयर, मतलब वो इनकी जो स्पेस होती है, किंडल की जो फॉर्मेट होती है अमूमन पीडीएफ से हल्की होती है। अच्छा। तो 500 बुक्स आप एट ए टाइम उसमें रख सकते हैं। आप कोई भी बुक खोलना चाहते तो बाय टाइटल आप सर्च कर सकते, हाईलाइट कर सकते और फोल्ड कर सकते हैं ऐसे। अच्छा, तो वो लम्स वाला काम तो हल हुआ ना? जी तकरीबन हल हो गया तकरीबन ऑलमोस्ट। तो किताब इस सदी में जो है ना, यूनिवर्सिटी की नहीं किताब की बात हो रही है, किताब ही की बात कर रहा हूँ। जी लम्स की बात हो रही है। जरा किताब का फिजिकल टच, जिस तरह सर ने कहा ना, उसका अपनी सिग्निफिकेंस है। टीचर के भी लम्स की बड़ी फिजिकल सिग्निफिकेंस है, जब वो रख के लगाते हैं कि भाईजान क्यों नहीं पढ़ रहे। तो वैसे अम्मा अब्बा के जूते का लम्स भी फील करने की चीज होती है। जी, ये बहुत शरारतें हम करना शुरू हो गए, ऐसा नहीं करना चाहिए। सर अब ये बताएं कि एक प्रोजेक्ट जिसका अभी आप हिस्सा भी हैं, जो आपने कहा ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है, तो नेक्स्ट प्रोजेक्ट किस इदारे के साथ करने जा रहे हैं? नेक्स्ट प्रोजेक्ट जो है ना, यहाँ पे एक प्राइवेट थिंक टैंक है, तो थिंक टैंक वाले हमारी सर्विसेज को देख के वो भी कह रहे हैं कि हम डिजिटल लाइब्रेरी की एक्सेस दे दें। आपको डिजिटल लाइब्रेरी से ये होता है कि जो इंसान का वही टाइम जो फिजिकली लाइब्रेरी में विजिट करना होता था वो थोड़ा सेव हो रहा है। लेकिन बाकी कोई चीज़ आपको किसी भी बुक में पसंद आ जाती तो आप ऑनलाइन नहीं पढ़ सकते तो प्रिंट निकाल सकते हैं बाय द वे। ठीक है। तो ये एक और मतलब नया तरीका है। अगर कोई ज़्यादा देर ग्लेयर्स होती है आइज़ में
या आंखें दुखती है, ज़्यादा देर नहीं पढ़ सकते तो प्रिंट निकालते PDF फॉर्मेट से। और एक अच्छी चीज़ सर ये भी है कि जब हम डिजिटल लाइब्रेरी पे शिफ्ट होते हैं तो हम पेपर बचाते हैं, कागज़ को बचाना भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि एक पेपर का रिम बनने के लिए कितने दरख्त कटते होंगे। ऑफ कोर्स पेपरलेस सोसाइटी पे हम कन्वर्ट हो रहे हैं, जैसे ई हम मान गए सर, हम तो वैसे ही कह रहे हैं किताबें ना पढ़ो फिजिकल लेके। मैंने ये तो नहीं कहा कि आपने कभी किताब पढ़नी ही नहीं है, पढ़े आप डिजिटल पढ़े ना, डिजिटल पढ़े आप नहीं, आप एंकर लोग बहुत ज्यादा मुताले करते तो आपको तो हर सदी में किताब के साथ सर सुबह ड्राइव कम करती है, किताब खोल के सामने बैठती है, तभी इतनी ज्यादा दफा गाड़ी पीछे ठुक गई है। नो डाउट रिवर्स पे लगी है, तो रिवर्स करते हुए पढ़ रही थी। वही मैं किताब गाड़ी चलाते हुए क्यों पढ़ूंगी शुएब? कब पढ़ते हैं किताब आप? आबिद साहब से सुबह से रात तक तो आप PTV में खबरें और शो मैं करती हैं। फेसबुक पढ़ती हूँ ना, साथ आपके इंटरेस्ट की किताब भी तो मैंने साथ पढ़नी होती है। आबिद हुसैन साहब, डिजिटल लाइब्रेरीज की तरफ हम जा रहे हैं, स्टूडेंट्स के लिए क्या ऑप्शंस है? ये तो हम उन लोगों की बात करें जो प्रोफेशनल्स हैं या जो वैसे किताब से मोहब्बत रखते हैं, लेकिन वो बच्चे जो स्कूलों में पढ़ते हैं उनको डिजिटल लाइफ की तरफ कैसे लेके आएँ? असल में जो आजकल स्कूल है जो यूनेस्को फंड कर रही है, बहुत सारे स्कूल ऐसे जो डिजिटल कन्वर्ट हो रही है। आपको पता है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस के बच्चों की तमाम किताबें डिजिटल बॉन्ड में भी आ रही। किसी टीचर को या कोई नई एडिशन चाहिए तो नेट पे चेक कर सकते हैं। तो आजकल जो बड़े बड़े स्कूल है जैसे बीकन हाउस सिटी स्कूल या आसास इंटरनेशनल या आप ले लें कॉन्वेंट पब्लिक स्कूल या OPF, यहाँ पे डिजिटल एप्लीकेशन बनाई गई, ऑलरेडी लाइब्रेरियों के साथ कनेक्ट है। तो बच्चे उसी से ऑनलाइन पढ़ते हैं, उसकी लॉगिन पासवर्ड बनाते हैं बच्चों को, और उसी से अपनी मर्जी की अपनी सब्जेक्ट की किताबें जो है ना वो पढ़ सकते हैं। और ये इसलिए भी अहम है कि हम कहते हैं ना कि फिर बच्चा, छोटे बच्चों की अगर हम बात करेंगे तो सर आपने ज़रा उन किताबों की बात की, वो शायद स्कूल 9th 10th या कॉलेज में बच्चे पढ़ेंगे लाइब्रेरी से लेकर, लेकिन और छोटे बच्चों पे आ जाए तो अब ऐसे पूरे आपके जो कोर्स हैं वो ऑनलाइन अवेलेबल होते हैं। बच्चा में जाता है टैबलेट्स पे या वहाँ पे प्रोजेक्टर पे टीचर्स के साथ शेयर हो रहा होता है, वर्कशीट्स मिल रही होती हैं कि भारी बस्ता नहीं रहता। ये बड़ा अहम है कि बस्ते भी हम हल्के करें ना बच्चों के। बिल्कुल आजकल भारी बस्ते से परेशान नहीं हुए आप बचपन में? नहीं होती एक तो सदी थी पहले? अभी वैसे एक सदी पहले की बात नहीं है, बहुत रीसेंट बात है। अब कितनी रीसेंट बात है ये मैं नहीं बताऊंगी, लेकिन बस्ता ज़ाहिर है भारी होता था, उठाना मुश्किल होता था। अभी आजकल में ना बच्चों के लिए बस्ते का बोझ कम हो गया, आपको पता है? अच्छी बात है ना, ये इट्स ए रूल कि आप बच्चे पे बहुत ज़्यादा बोझ नहीं डाल सकते। बस इसके वो लिए कोई लॉ कहने भी की था, हद तक कि लॉ सबसे पहले KP ने लॉ बनाया था, इसको इम्प्लीमेंट करना चाहिए हर सूबे को, लेकिन हम फिर भी देखते हैं आज आप किसी बच्चे को छोड़ने, मैं तो रोज अपनी बेटी को स्कूल छोड़ने जाता हूँ, मुझे पता ना कितने भारी बस्ता उठाना पड़ता है। नहीं वो ट्रॉली वाला है। हाँ, अब सबको ट्रॉली वाले बस्ते खरीदने चाहिए। हालांकि हमने तो बचपन में कोई ट्रॉली वाले बस्ते नहीं देखे, दूसरे बस्ते उठाते थे ना। हाँ जी, तो इसीलिए हम कुछ किताबें जान की मोटी किताबें घर छोड़ाते थे, टीचर वो गलती से घर रह गई है। चले, और वो जो एक बुक जो कंपाइल हुई होती 3-4 किताबें एक जिल्द में लगी होती थी, वो तो उससे तो मौत आती थी ना उठाते हुए, तब 4 बुक्स समझे इकट्ठी घर रह गई, गलती से रह गई। सर थैंक यू वेरी मच, साथ मौजूद थे और ऑन सिग्निफिकेंस ऑफ दिस कन्वर्ज, कैसे हम डिजिटल लाइब्रेरी की तरफ जा रहे हैं, कितनी इसकी अहमियत है, और ज़रा बदलते वक्त की ज़रूरियात मुख्तलिफ होती हैं। ठीक है, सलमा को अगर किताब खरीद के पढ़ने पड़े, मेरे पास नहीं है पैसे खरीदने के, मैं तो पढ़ूंगा, कोई तोहफा दे दे तो एटलीस्ट वो पढ़ ले जरूर। अब आदत डिजिटल की पड़ गई ना, फेसबुक मेरा मतलब है फोन पे। अपना बहुत सा ख्याल रखें नाज़रीन, कल मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।